अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम लोग सुनने जा रहे हैं नावल उसरी युसरा की एपिसोड 7 जो कि बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है यार। हम लोगों ने पीछे इनकी स्टोरी सुनी और ये हुस्ना हुसैन ने बहुत आला लिखा है यार, बहुत कोई कमाल किस्म का उन्होंने लिखा है। और इसको पढ़ने के बाद ना आए हाय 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 क्या मुझे रोना आया लास्ट एपिसोड में, मैं आपको बता नहीं सकती। आप लोग जब सुनेंगे तो आप लोग भी बताइएगा आप में से किसी को रोना आया या नहीं। और मुझे तो काफ़ी ज़्यादा मतलब ऐसे दिल दुख गया यार इस नॉवेल को पढ़ के, आए हाय हाय। अब मैं ना आप लोग को कोई स्पॉइलर नहीं देने वाली, खुद जाएं खुद पढ़ें, फिर सुने, सॉरी पढ़े नहीं सुने, तो आप लोग को पता चलेगा कि क्यों आपको ये सुनना चाहिए। अब हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। एपिसोड 7 उसरी युसरा, रिटन बाय हुस्ना हुसैन। रेडी सेट गो। कमरे में तारीकी थी, खिड़कियां खुली हुई थी और हवा से पर्दे लहरा रहे थे। बाहर मौसम खुशगवार था मगर इनके अंदर की उदासी हर गुजरते लम्हे बढ़ती जा रही थी। मोबाइल हाथ में था और वो अब तक न जाने कितनी बार फारिस फैजान को कॉल कर चुकी थी, कितनी बार मैसेज भेज चुकी थी, मगर वो कोई जवाब नहीं दे रहा था। जन्नत का मोबाइल जो ऑफ था, वो अभी तक ना इससे बात कर सकी थी और ना ही इन्हें इसकी खैर खैरियत की इत्तला मिली थी। कल सुबह से उन्होंने खुद को कमरे में बंद कर रखा था, न खाना खानी थी और न किसी से कोई बात करनी थी। दस्तक देकर अम्मार ने दरवाजा खोला तो वो एकदम से तड़प कर उठी और तेजी से कदम उठाते हुए इसके पास आई। कुछ पता चला? अम्मार ने नफी में सर हिलाया। साबरा खातून के घर ताला लगा है, पड़ोसी कह रहे हैं कि 2 माह से कहीं गई हुई है। कहाँ, ये कोई नहीं जानता, इनका फोन नंबर भी बंद है। सायरा अपना सर दोनों हथेलियों में गिराए सोफे पर बैठ गई। खौफ और अंदेशों में गिरा इनका दिल वहशत से धड़के जा रहा था। आंखें नम थी, लब कपा रहे थे। फारिस इसे ढूंढ रहा है, वो मिल जाएगी, हाँ मिल जाएगी। अम्मार दुख और सदमे से अपनी माँ को देख रहा था। आप अभी भी इस शख्स पर भरोसा करिए मम्मा, इसके लहजे में शौक था। जिस इंसान ने अपने बाप और भाई को नहीं छोड़ा वो जन्नत कमाल के लिए रहमदिल होगा। अम्मार, इनकी आवाज कपकपा कर रह गई। मैंने कहा था आपसे वो अच्छा इंसान नहीं है, मैंने रोका था आपको मगर आपने मेरी एक नहीं सुनी। सर्द लहजे में वो कुछ मुतवहिश होकर बात कर रहा था। आप सिर्फ चाहती थी कि किसी तरह वो हम सबकी नजरों से दूर हो जाए। सायरा आंखों में सदमा लिया मार को देख रही थी। इतने सख्त लफ्जों की तवक्का इन्हें अपने बेटे से हरगिज नहीं थी, वो भी इस वक्त जब वो जन्नत के लिए इस कदर परेशान हो रही थी। 4 बेटे हैं आपके इस घर में, किसी के साथ भी आप जन्नत की शादी करवा सकती थी। फैसल भाई, उजैर भाई, अहमद भाई और मैंने खुद रिक्वेस्ट की थी आपसे कि मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप खामोशी से मेरा निकाह पढ़ा दें। इस तरह दर दर की ठोकरें खाने से बेहतर है इसे अपनों में एक मुस्तकिल ठिकाना मिल जाए। मगर नहीं, आप भला एक बांझ लड़की को अपनी बहू कैसे बना सकती थी? आप तो बस इससे जान छुड़ाना चाहती थी। और मुबारक हो मम्मा, आप अपनी इस कोशिश में बहुत कामयाब रही हैं। सायरा अपनी जगह पथराई हुई बैठी थी। ये कैसा चेहरा था जो अम्मार इन्हें दिखा रहा था? ये कैसी हकीकत थी जो वो इन्हें बता रहा था? मैंने सोच समझ कर इसका रिश्ता तय किया था अम्मार, मैं इसे जमान से बचाना चाहती थी। उन्होंने कमजोर आवाज में अपनी पोजीशन क्लियर करना चाहिए। इनकी नीयत में कोई खोट नहीं था, वो जन्नत का भला ही चाहती थी। फारिस बेहतरीन इंतखाब था, वो इस पर यकीन कायम रखना चाहती थी। वो अपने फैसले का दिफा करना चाहती थी मगर अमार इनकी हर कोशिश नाकाम बना दिया करता था। आप परेशान क्यों हो रही हैं? वो मर जाएगी मगर एक जिम्मेदारी और बोझ के रूप में आपके घर में कभी नहीं आएगी। अपनी बात पूरी करके वो जा चुका था और दिल पर भारी बोझ लिए सायरा अपनी जगह बैठी रह गई। पलक झपकते मनाजिर बदले थे। अंधेरा छट गया था, खिड़कियों के पर्दे सिमट गए थे, सूरज की रोशनी छिनकर टाइल्स पर उतर आई थी। कई हफ्ते पहलों का किस्सा झीलों में अपना आप दोहराने लगा। उन्होंने जन्नत को देखा, इसने सफा ग्लास टेबल पर फैला दिए। वो इनके सामने कारपेट पर बैठ गई। कुरान में बांझ के लिए 2 लफ्ज इस्तेमाल हुए, एक है आकिर और दूसरा है अकीम। जब सूरत मरियम में ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम की ज़ौजा का जिक्र आता है तो वो अल्लाह से दुआ करते हुए कहती हैं मेरी बीवी आकिर है, यानी जब ज़ौजा इब्राहिम को फरिश्ते औलाद की बिशारत देते तो वो कहते हैं कि मैं बुढ़िया अकीम हूँ। वो अपने इसी मखसूस अंदाज में मुखातिब थी और सफ़े पलटकर मतलब आयत इन्हें तर्जुमे समेत दिखाया। ये सूरत अश-शूरा की आयत है। उंगली रखकर वो कह रही थी आसमानों और ज़मीन में अल्लाह ही बादशाह है, जो चाहता है पैदा करता है, जिसे चाहता है लड़कियां अता करता है और जिसे चाहता है लड़के बख्शता है या लड़के और लड़कियां मिला कर देता है और जिसे चाहता है बांझ अकीम कर देता है। बेशक वो खबरदार कुदरत वाला है। फिर रुककर सर उठाया, वो इनको देखने लगी। आपने देखा यहाँ अकीम लिखा गया, आखिर नहीं? उन्होंने पुरसोच अंदाज में इस बात में सर हिलाया था। सूरज की रोशनी जन्नत के शहद रंग बालों पर पड़ रही थी और यहाँ सूरत अंबिया की ये आयत ज़िक्र अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक है। इसने उंगली रखकर पढ़ना शुरू किया। फिर हमने इसकी दुआ कबूल की और इसे याहया अता किया।
اور اس کے لیے اس کی بیوی کو درست کر دیا۔ بے شک یہ لوگ نیک کاموں میں دوڑ پڑتے ہیں اور ہمیں امید اور ڈر سے پکارا کرتے ہیں اور ہمارے سامنے عاجزی کرنے والے تھے۔ ختم ہوئی آیت غور و فکر کے لیے دروازے وا کر گئی تھی۔ اب اس میں آیت کا یہ حصہ غور طلب ہے۔ ہم نے ان کی بیوی کو درست کر دیا، یعنی ان کی اصلاح کر دی۔ اب سوال یہ ہے کہ یہاں کس اصلاح کی بات کی گئی ہے؟ جہاں تک مجھے علم ہے زوجہ ذکریہ ایک نیک اور عبادت گزار خاتون تھی۔ ایسا نہیں تھا نعوذ باللہ کہ ان کے مابین کوئی شر یا فساد تھا جسے اصلاح کی ضرورت پڑتی۔ ایک لمحے کا توقف کر کے وہ براہ راست ان کی آنکھوں میں دیکھنے لگی تھی۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ میں تم سے سننا چاہتی ہوں، وہ بے ساختہ کہہ گئی۔ وہ ذرا سا جھجکی، پھر مسکراتے ہوئے گویا ہوئی، مجھے لگتا ہے یہ اس بیماری کی، اس نقص کی اصلاح تھی، اس بانجھ پن کی جو انہیں اولاد سے محروم رکھے ہوئے تھا۔ ان کی خاموش نگاہوں میں یکایک حیرت کا تاثر ابھرا۔ اندر کے سوالات کے جواب تلاشتی جنت کمالی نے بہت مطمئن نظر آئی تھی۔ اس کا لہجہ کمزور تھا، اس کے لفظوں میں مایوسی نہ تھی، وہ یقین اور بے یقینی کے درمیان بھٹک نہیں رہی تھی۔ اس نے کنارہ چن لیا تھا، ساحل پر قدم جما لیے تھے۔ جہاں تک میں اپنی تحقیق سے سمجھ پائی ہوں، بانجھ پن کی دو قسمیں، ایک یہ کہ عورت یا مرد میں سرے سے ماں یا باپ بننے کی صلاحیت پیدائشی طور پر موجود ہی نہیں ہوتی، اور اسے عقیم کہتے ہیں، جو کہ زوجہ ابراہیم علیہ السلام تھی۔ اسی عقیم کا ذکر سورہ شعراء کی آیت 50 میں۔ اور دوسرا بانجھ پن وہ ہے جو کسی نہ کسی نقص یا بیماری کی وجہ سے اور جس کا علاج یا اسلام ممکن ہے۔ مسز شیرازی نے گہرا تنفس لے کر پلکیں جھپکائی۔ منظر وہی تھا، کمرہ بھی وہی، صفحے بھی وہی، مگر جنت کمال کہیں نہیں تھی۔ آخر کسی سبب سے بھی ہو سکتا ہے اور کسی سبب کے بھی بغیر ہو سکتا ہے۔ کچھ لوگوں کو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا پر تب بھی ان کی اولاد نہیں ہوتی، اور کچھ لوگوں میں کوئی نقص ہوتا ہے، اس کے باوجود ان کی یہاں اولاد ہو جاتی ہے۔ سبز روشنائی سے کسی آیت کو انڈر لائن کرتی، کسی اور نقطے کی وضاحت کرتی وہ ایک بار پھر انہیں متوجہ کر چکی تھی۔ قرآن نے ایک حکیم بوڑھی عورت کو ماں بنتے دکھایا ہے، ایک بوڑھی۔ آخر کو بھی زکریا علیہ السلام کی بیوی میں جو نقص تھا وہ دعا سے، امید سے، یقین سے ٹھیک ہو گیا تھا، اور زوجہ ابراہیم جن میں سرے سے ماں بننے کی صلاحیت موجود نہیں تھی، انہیں بھی اللہ نے اپنے قدرت سے ماں کے رتبے پر سرفراز کیا۔ کھڑکیوں پر پردے پھیل گئے تھے، سورج کی کرنیں سمٹ گئی تھی، اور ان کے بیڈ روم میں جنت کمال اب کھڑکی کے پاس کھڑی نظر آ رہی تھی۔ بلا شبہ یہ ایک محرومی ہے، اور یہ محرومی بھی اللہ کے چنے ہوئے کتنے خاص بندوں کے حصوں میں آئی، یہ بات میں بھول رہی تھی۔ لہجے میں دبا دبا سا جوش اور آنکھوں میں ایک چمک لہرائی تھی۔ اسی محرومی کو اللہ نے عطا میں بدلتے دکھایا ہے، جو ناممکن تھا اسے ممکن کر کے دکھایا۔ ایک عاقر، ایک حکیم، دو عظیم عورتیں اور دونوں انبیاء کی مائیں ٹھہری۔ کمرے میں اب صرف زرکار لیمپ کی روشنی تھی، اس کی روشنی میں وہ انہیں اپنے برابر لیٹی ہوئی دکھائی دی، سینے پر سر رکھے، ایک ماں میں اپنی ماں تلاش کرتی، مایوسی میں امید کا دیا جلاتی۔ انتظار ہمیشہ انہی لوگوں کے حصے میں آتا ہے آنٹی، جنہیں کچھ عظیم عطا کرنا مقصود ہوتا ہے۔ منظر بدل گیا، جنت ان کے کمرے میں اب کہیں نہیں تھی، نہ وہ پردوں کو ڈوریوں سے باندھ رہی تھی، اور نہ ان کا لکھا ہوا کوئی آرٹیکل ٹائپ کر رہی تھی، اور نہ ہی ان سے اب کوئی آیت ڈسکس کر رہی تھی۔ ان کے کمرے میں اب مکمل خاموشی تھی، ایسی خاموشی جو ان کے اندر ایک شور برپا کیے جا رہے تھے۔ بلا شبہ انبیاء کے لیے معجزات ہوا کرتے ہیں، مگر وہ معجزے ان کے لیے بھی بغیر صبر اور دعا کے، عاجزی کے نہیں ہوئے۔ یہ پوائنٹ میں مس کر رہی تھی، وہ اس کی ہر بات کا مطلب جیسے اب سمجھ رہی تھی، ہر سوال کے پیچھے چھپا ہوا درد جیسے اب محسوس کر رہی تھی۔ انہیں کبھی پتہ ہی نہ چل سکا کہ وہ ریسرچ اس کے اپنے لیے تھی، وہ محنت، وہ الجھن اور بحث، وہ سب اس کے اپنے لیے تھی۔ ایک وہ لوگ ہوتے ہیں جنہیں صرف باہر کی دنیا سے لڑنا پڑتا ہے، یہ ایک جنگ ہے اور قدرے آسان ہے، لیکن باہر کی دنیا کے ساتھ ساتھ جو جنگ اپنے اندر، اپنے آپ سے لڑنی پڑتی ہے، یقین کریں وہ بہت مشکل ہوتی ہے۔ وقت صفوں کی طرح پلٹ رہا تھا، وہ انہیں پیچھے اور بہت پیچھے لے جا رہا تھا۔ جنت کی آنکھوں سے آنسوؤں سے بھری انہیں چاروں طرف نظر آ رہی تھی۔ آپ بار بار مرتے ہیں اور بار بار زندہ کر دیے جاتے ہیں، اسی ایک ہی اذیت سے بار بار گزرنے کے لیے۔ جہنم بھی اسی لیے جہنم ہے کہ سب بار بار ہوتا رہے گا، ہے نا؟ انہیں یوں لگا جیسے وہ جائے نماز پر بیٹھی آدھی ادھوری باتیں ایک بار پھر کرنے لگی ہے، مگر وہ باتیں اب آدھی ادھوری نہیں رہی تھی، وہ ان کے لیے مکمل ہوتی جا رہی تھی۔ وہ لوگ جو ہوتے ہیں جنہیں بغیر کسی انتظار، دعا اور تڑپ کے سب کچھ مل جاتا ہے، ان میں ہم کیوں نہیں ہو سکتے؟ ہمیں کیوں رونا پڑتا ہے؟ ہمیں کیوں ایک ایک خواہش کے لیے تڑپنا پڑتا ہے؟ گھڑی کی سوئیاں متحرک تھیں، پینڈولم کی آواز اب مبہم ہی نہ رہی تھی۔ پجدان ہاؤس میں پہلے دن سے اب تک جنت کے ساتھ ہونے والی ہر گفتگو انہیں یاد آ رہی تھی، امید اور مایوسی سے الجھتی اس کی آنکھیں، مضبوطی سے کمزور پڑتی اس کی آواز، ڈرا ڈرا سا لہجہ، سہما سہما سا انداز، اور آنسوں کی آمیزش لیے لبوں پر اچانک سے ابھرتی زندگی سے بھرپور مسکان۔
ماں کی بد دعا میں بھی بہت اثر ہوتا ہے نا؟ بلکہ سب سے زیادہ اثر ہی اسی بد دعا میں ہوتا ہے۔ ان کی تسبیح سمیٹتی انگلیاں کپ کپانے لگی۔ اگر کوئی ماں اپنی اولاد سے نفرت کرتے کرتے مر جائے تو کیا ماں کی نفرت بھی مر جاتی ہے؟ کبھی کبھی آپ کو ایسے جرم کی سزا ملتی ہے جو آپ سے سرزد نہیں ہوتا۔ ایسی سزا کو جھیلنے کا حوصلہ انسان کہاں سے لائے؟ بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگایا وہ نیند تاریکی میں کھڑکیوں سے باہر کہیں دیکھنے لگی۔ باہر لان میں لائٹس کی روشنیاں سوئمنگ پول کی سطح پر چمک رہی تھی۔ آپ جاگ گئیں؟ اقصیٰ برابر ہی کرسی پر بیٹھی تھی، اٹھ کر ان کی طرف متوجہ ہوئی۔ لہجے میں تشویش نمایاں تھی، آنکھوں میں فکر ٹھہری تھی۔ مسز شیرازی کی طبیعت گزشتہ کئی دنوں سے خراب تھی، میڈیسن لینے کے باوجود وہ ٹھیک سے سو نہیں پاتی تھی۔ آج پھر وہ اٹھ کر بیٹھ گئی تھی، ایک بار پھر خلا میں کہیں دیکھتے ہوئے کھو سی گئی تھی۔ پارس آ گیا؟ چند لمحوں بعد انہوں نے پوچھا۔ نہیں۔ مسز شیرازی کا دل بھاری ہوا، ایک بے نام سی اذیت رگ رگ میں اتر گئی۔ خشک لبوں کو تر کرتے انہوں نے آنکھیں مون لی۔ وہ صحیح معنوں میں اب سونا چاہتی تھی، مگر نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی، اور سکون تو جیسے اس سے بھی دور۔ ایک بے کل سا احساس ان کی آنکھوں نم کر گیا اور وہ چہرے کا رخ بدل گئی۔ اقصیٰ پریشانی سے انہیں دیکھ کر رہ گئی۔ اس کے بال پیشانی پر بے ترتیبی سے بکھرے تھے، ٹائی کی نوٹ ڈھیلی تھی، ویسٹ کوٹ کے بٹن کھلے ہوئے تھے، بارش کی نمی کہیں کہیں کندھوں پر بالوں پر ٹھہر گئی تھی۔ نڈھال قدم اٹھاتے ہوئے اس نے شرٹ کے اوپری بٹن بھی کھول دیے تھے اور رخ سیڑھیوں کی طرف کر لیا تھا۔ جنت کو گھر چھوڑے پورے 7 راتیں آج تمام ہونے والی تھی اور ابھی تک اس کا سراغ نہیں مل سکا تھا۔ وہ اپنی خالہ کے گھر نہیں گئی تھی، اس نے اپنے خاندان کے کسی فرد سے رابطہ نہیں کیا تھا۔ اس کی کوئی ایسی دوست نہ تھی جس کے پاس وہ جا سکتی تھی، کوئی رشتہ دار جس کے یہاں پناہ لے سکتی تھی۔ وہ اسے اپنے تئیں ہر جگہ تلاش کر چکا تھا، مگر وہ نہیں تھی، وہ کہیں بھی نہیں تھی۔ وہ اپنے گھر میں داخل ہوا تو گزشتہ کئی راتوں کی طرح اس رات بھی اس نے لائٹس آن نہیں کی۔ اپنے آس پاس اپنے چاروں طرف اسے اندھیرا درکار تھا، مگر اندھیرے بھی جیسے روشنی ہونے لگے وہ اس پر سب عیاں کرنے لگا۔ جنت کمال کی جو چیزیں جہاں رکھی تھی وہیں موجود تھی، اس کا کمبل، تکیہ، لیپ ٹاپ، چارم بریسلیٹ جسے وہ سونے سے پہلے اتار کر ٹیبل پر رکھ دیا کرتی تھی۔ واش روم میں اس کے ہیئر پنز، رنگ برنگے کیچر، ہیئر کلپس ہر جگہ بکھرے پڑے تھے۔ ڈریسنگ ٹیبل پر کاسمیٹک کی چند اشیاء دھری تھی۔ اس کمرے میں اس کی نشانی جیسے ہر جگہ تھی۔ پہلے ہی وہ تھی تو زندگی سے خفا نظریں کہیں ٹھہرتی نہیں تھی، اور اب جب وہ نہیں تھی تو وہ اسے اپنے ہر ایک چیز میں بار بار نظر آ رہی تھی۔ ایک بار پھر وہ اس کا موبائل اٹھا چکا تھا، ایک بار پھر وہ ان تصاویر کو دیکھ رہا تھا جو 8 دن پہلے اسے رات کے 12 بجے کسی اجنبی نمبر سے ارسال کی گئی تھی۔ چند میسیجز جنہیں پڑھا نہیں گیا تھا، کچھ کالز جو مس کر دی گئی تھی۔ اس نے موبائل رکھ دیا۔ اب وہ وارڈروب کھولے کھڑا تھا، ایک ایک کر کے ہر شے نکالتا کارپیٹ پر دھڑے جا رہا تھا۔ لندن کی ٹکٹس، پاسپورٹ، سفری بیگ، پیکنگ کے منتخب کیے جانے والی ضروری اشیاء، اور جیسا ہی وہ اس سے کہہ کر گیا تھا وہ اس کا سامان پیک کر چکی تھی، اور اس کے لیے اس نے یقیناً مسز شیرازی کی مدد لی تھی، تبھی اس کے وہی کپڑے پیک میں رکھے تھے جو وہ اکثر بیرون ملک دورے پر لے جاتا تھا۔ وارڈروب کے نچلے خانے میں ہینڈ بیگز کے ساتھ ساتھ ہی جویلری باکس رکھے تھے، حق مہر کا چیک بھی موجود تھا، قیمتی تحائف بھی محفوظ تھے۔ جنت کمال اپنے ساتھ کچھ بھی لے کر نہیں گئی تھی۔ قبر میں اترتی کسی لاش کی طرح وہ اپنا سب کچھ پیچھے چھوڑ کر گئی تھی۔ وہ کپڑوں کو ادھر ادھر کرتا، اس کی چیزوں کو نکال کر کچھ تلاشتا، عجیب سی کیفیت سے 2-4 لگ رہا تھا۔ اوپری خانے میں رکھا ایک سیاہ بیگ کھینچنے پر اس کے برابر میں پڑا لکڑی کا باکس اس کے قدموں میں گرتے ہی کھل گیا۔ چند خطوط، کچھ تصاویر اور اشیاء اس کے قدموں میں بکھر گئی۔ وہ بے اختیار رک گیا۔ باکس کے ایک کونے پر حرف ایف کی کیلیگرافی تھی، آپس میں ٹکراتی 2 تلواروں کا نشان واضح تھا۔ آگ پکڑتی ایک تصویر دھندلی تھی تو دوسری تصویر کی دیوار پر واضح تھی۔ اس نے بے ساختہ قدم اٹھایا، کانچ کا ٹکڑا پیر کے تلے میں کہیں چھبا۔ اتنی سی چوٹ لگنے سے کوئی مرتا نہیں ہے، میں تو مر جاتی ہوں۔ وہ ٹھہر گیا، رک گیا، جم گیا۔ جلتی ہوئی لکڑیوں میں ایک اور صفحے کا اضافہ ہوا۔ ساکت پانیوں میں کنکر پھینکا گیا، پتے توڑ کر فضا میں اچھال دیے گئے۔ آن کے آن میں براؤن لکڑی کا فرش آئینہ ہوا۔ ایک ہی دراڑ سے جنم لیتی بے شمار دراڑیں اسے 1000 حصوں میں منتقم کر گئی۔ وہ پنجوں کے بل جھکا تو اسے لگا وہ اب کبھی نہیں اٹھ پائے گا۔ سانس لینا چاہے گا تو اسے سانس نہیں آئے گا۔ کیا کوئی اتنا بے خبر ہو سکتا ہے جتنا کہ وہ تھا؟ کوئی اتنا سفاک بھی ہو سکتا ہے جتنا کہ وہ خود اپنے لیے تھا؟ یہ کیسی بے حسی تھی جو اپنی ذات سے مربوط جڑی تھی؟ یہ کیسی خود غرضی تھی جو اذیت مشروط تھی؟ وہ سفر طویل دشوار تھا جسے طے کر کے وہ یہاں تک پہنچا تھا، اس حد تک سنبھلا تھا، اس حد تک بدل گیا تھا۔ یہ اس کا وہم، یہ اس کا خیال تھا۔ ہمیشہ کی طرح اس بار بھی وہ اپنے آپ سے بے خبر رہا تھا، ہمیشہ کی طرح اس بار بھی وہ خود کو سمجھ نہیں سکا تھا، پرکھ نہیں سکا تھا۔ وقت گزر گیا تھا، زندگی بدل گئے تھے، مگر اس کے اندر کی حکایتیں آج بھی اس کے لیے
کچھ مبہم، کچھ ادھوری اور بے نام ہی رہی تھی۔ شیرازی مینشن کے وسیع و عریض لاؤنج میں موت بھری خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ موجودہ نفوس پر سکتہ طاری تھا، نہ سماعت میں یقین اترتا تھا، نہ آنکھوں میں ایقان جھلکتا تھا۔ حالانکہ ہارون شیرازی ایک مجسمہ حقیقت کے سامنے، ان کے سامنے ہی تو کھڑے تھے، اپنی غلطیوں کا اعتراف کرتے، پشیمانی کا اظہار کرتے اور سر جھکا کر معافی کی درخواست کرتے۔ اس نے ایک لمحے کے لیے بھی جمیلہ داؤد کی طرف نہیں دیکھا تھا۔ دیکھ لیتا تو پتھر ہو جاتا، پتھر ہوتا تو کچھ کہہ نہ پاتا، جبکہ اسے بہت کچھ کہنا تھا۔ میرا وارث، میرا خون، صرف حماد ہے ہارون۔ یہ تمہاری عیاشیوں کا نتیجہ، ایک آوارہ اور بد چلن عورت کے وزن سے جنم لینے والا۔ اسے ابھی اور اسی وقت لے جاؤ یہاں سے۔ خاموشی اعظم شیرازی نے توڑ دی تھی۔ وہ کسی بپھرے ہوئے شیر کی طرح چنگاڑتے ہوئے توڑ رہے تھے۔ ان کی بلند آواز سے بچے پر ہیبت طاری ہوئی، ان کے سخت پتھریلے تاثرات سے وہ خائف ہوا۔ آرزو نے طلاق لے لیا، یہ اب میرے ساتھ رہے گا، جھکے سر کے ساتھ نظریں چرا کر کہا گیا۔ جمیلہ داؤد نے ڈگمگاتی نگاہوں سے اسے دیکھا۔ اس کی اذیت بڑھ گئی۔ آن کے آن میں محبت، وفا اور قربانیوں کا تماشا بنا تھا۔ وہ پاش پاش ہو گئی تھی۔ تمہیں اندازہ بھی ہے تم اس وقت کیا کہہ رہی ہو؟ اعظم شیرازی انتہائی غصے کے عالم میں پھنکارے۔ جمیلہ کے خاندان کو تمہاری دوسری شادی کی بھنک بھی پڑ گئی تو وہ تمہارا کیا حشر کریں گے؟ کچھ اندازہ بھی ہے تمہیں؟ جمیلہ داؤد کے ذکر پر ہارون شیرازی نے اب کے سر اٹھا کر اسے دیکھا، بس ایک لمحے کے لیے، پھر اس نے نظریں ہٹا لی۔ بابا، میرے صبر کا مزید امتحان مت لو۔ اعظم شیرازی نے انگلی اٹھا کر اسے روکا۔ ابھی اور اسی وقت اسے یہاں سے لے کر جاؤ۔ آرزو کے بیٹے کے لیے ان کی آنکھوں میں نفرت تھی، بیزاریت تھی، غصہ تھا، سرد مہری تھی۔ بیٹا ہے یہ میرا اور تمہارا وارث صرف حماد ہے۔ میں اس وائف کے بچے کو مزید ایک لمحے کے لیے بھی اس گھر میں برداشت نہیں کر سکتا۔ حکم سنا کر وہ اسی لمحے اٹھ کر چلے گئے تھے۔ شیرازی مینشن کے وسیع و عریض لاؤنج میں ہارون اپنے بچے کے ہمراہ تنہا کھڑا رہ گیا۔ وہ صدمے سے گونگ تھا، کچھ حیران اور بے یقین بھی۔ اس کے تو وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ اعظم شیرازی اس کے بچے کو قبول کرنے سے انکار کر دیں گے۔ جمیلہ کی آنکھوں میں اب حیرت نہ تھی، صدمہ بھی نہ تھا۔ اس نے جیسے اذیت کے عالم میں یقین کی تمام منازل طے کرنی تھی۔ ہارون اپنی دوسری بیوی کے بچے کے ساتھ اس کے سامنے کھڑا تھا۔ یہ خواب تھا، نہ خدشہ نہ خیال، یہ ایک حقیقت تھی، تلخ حقیقت جسے جھٹلایا نہیں جا سکتا تھا۔ محبت و احترام سے جڑے شادی شدہ زندگی کے 8 سال ایک دھوکہ تھے، دکھاوا تھے، فریب تھے۔ در پردہ ہارون پچھلے 8 سالوں سے اپنی اسی محبت کے ساتھ تعلق میں رہا تھا جس سے اعظم شیرازی نے اس کی شادی نہیں ہونے دی تھی۔ وہ بھی اپنی جگہ سے اٹھ گئی، اپنے کمرے میں بند ہو گئی۔ ہارون ابھی بھی نیچے، اور وہ ایک بار پھر اپنے باپ کی اسٹڈی کے سامنے کھڑا تھا، ان کی منت کر رہا تھا، ان سے معافی مانگ رہا تھا، مگر اعظم شیرازی کسی صورت آرزو جہانگیر کے بچے کو قبول کرنے کے لیے تیار نہ تھے۔ یہ سچویشن ایک جنگ کی سی تھی، جیسے ملکوں کے نامور کاروباری ہستیوں کے درمیان جو معاہدے طے تھے اس کے ٹوٹنے کا خطرہ ہو، جیسے اپنی کمزوری کسی دوسرے فریق کو تھما دینے کا خدشہ ہو۔ وہ میرا بیٹا ہے بابا، میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ اگلے دن وہ پھر ان سے کہہ رہا تھا۔ اعظم شیرازی اپنے شاندار بیڈ روم کی دیوار گیر کھڑکیوں کے سامنے پشت پر ہاتھ باندھے کھڑے تھے۔ ان کے جبڑے بھیچے ہوئے تھے، قہر برساتی آنکھوں میں خون اتر رہا تھا۔ وہ ملک کے ایک نامور بزنس ٹائکون تھے، اپنے انداز اور شخصیت میں کسی حاکم جیسا روپ رکھتے تھے، اصول و روایت کے پابند، کبھی مغرور اور متکبر، جو اپنے اعلیٰ حسب و نسب اور تعلیمی قابلیت پر فخر کرتے تھے۔ انہیں یہ بچہ کسی صورت قبول نہ تھا۔ آرزو کے پاس چھوڑا اسے، وہ اسے اپنے ساتھ نہیں رکھنا چاہتے تھے۔ یہ میرا درد سر نہیں ہے بابا، پلیز، وہ گڑ گڑایا۔ یہ بھی آپ کا پوتا ہے؟ میرا پوتا صرف حماد ہے جس کی ماں خاندانی ہے۔ وہ پلٹ کر دھاڑے تھے۔ یہ ساوارہ اور ہارون شیرازی کرب سے لب بھینچ کر رہ گیا۔ آپ اسے میرے ساتھ رہنے دیں، وہ یہاں رہے گا تو سب کو معلوم ہو جائے گا اصل مسئلہ جسے اب لبوں پر آیا تھا۔ وہ بچہ ان کے لیے ذلت، توہین اور بے عزتی کی علامت تھا۔ وہ ان کے لیے غلطی ایک گناہ جیسا تھا جسے چھپانا مقصود تھا، مٹانا ضروری۔ بابا پلیز مجھے معاف کر دیں، میں جانتا ہوں یہ میری غلطی ہے، آپ جو بھی سزا دیں گے بھگتنے کے لیے تیار ہوں، اس طرح مت کیجیے۔ کمرے میں ایک دم ہی گہری خاموشی چھا گئی۔ اعظم شیرازی سخت پتھریلی نگاہوں سے ہارون کو دیکھ رہے تھے۔ جمیلہ داؤد کھلے دروازے کے اس پار کھڑی تھی۔ ایک شرط پر میں تمہاری اس غلطی کو نظر انداز کر سکتا ہوں۔ لہجے میں وہی اناد اور سختی تھی۔ جمیلہ نے نظر اٹھا کر انہیں دیکھا۔ اب وہ کیا کہہ رہے تھے؟ اسے میرے حوالے کر دو اور بھول جاؤ کہ حماد کے علاوہ تمہارا اور کوئی بیٹا بھی ہے۔ ہارون کے پیروں تلے سے زمین نکلی تھی، سر پر آسمان ٹوٹا تھا۔ پھٹی پھٹی نگاہوں سے وہ اپنے باپ کو دیکھ رہا تھا۔ صدمے کے عالم میں جمیلہ داؤد بھی اپنی جگہ کھڑی رہ گئی۔ اعظم شیرازی کی بات ابھی ختم نہیں ہوئی تھی، ان کی بات تو جیسے اب شروع ہوئی تھی۔ اسے تمہارا نام نہیں ملے گا،
वरासत में हिस्सा भी नहीं मिलेगा और ना ही वो हमारे खानदान का कभी हिस्सा बनेगा। अंदाज दो टोक था, लहजा कतियत भरा, फैसला गैर मुतजलजल और हर लफ्ज पत्थर पर लगे। हारून शिराजी के चेहरे पर वहशत फैल गई। हर शय का हिसाब रखता था इसने, मगर इसका नहीं। वो इसी नाम और पहचान के साथ रहेगा जो इसे मैं दूंगा। केयर टेकर का इंतजाम हो जाएगा, पढ़ाई के अखराजात सब मैं मैनेज करूंगा, लेकिन तुम्हें हर सूरत हर हाल में इससे दूर रहना होगा। उंगली उठाकर एक बार फिर अपने इरादे वाजे किए, क्योंकि ना तो मैं इस बदनामे जमाना लड़की के साथ तुम्हारा कोई स्कैंडल अफोर्ड कर सकता हूँ और ना ही जमीला के खानदान से दुश्मनी मोल ले सकता हूँ। हारून शिराजी की फटी फटी आंखें इंतहाई सर्द मोहरी से देखते हुए इन्होंने हद पे फैसला सुनाया, और अगर तुम्हें मेरे फैसले से इख्तलाफ है तो तुम यहाँ से इसे ले जा सकते हो, लेकिन याद रखो जिस वक्त तुम इस घर की दहलीज पार करोगे मैं भूल जाऊंगा मेरा हारून नाम का कोई बेटा है। हारून शिराजी का सांस रुका हुआ था, धड़कनें थमी हुई थी। वो अब भी अपने बाप को देख रहा था, हैरत, बेयकीनी और सदमे से। इसे अपनी समात पर यकीन नहीं आ रहा था। कोई अपने पोते के साथ ऐसा भी कर सकता है? वो सोच रहा था, मगर वो गलत सोच रहा था। आजम शिराजी ने सिरे से इस बच्चे को तस्लीम ही नहीं किया था। वो इसके लिए रहमदिल होते भी तो कैसे, एहसास करते भी तो क्यों? वो तो अपने कपड़ों पर हल्का सा दाग तक बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, तो अब ऐसे दाग को कैसे रहने देते जिसकी पादाश में मुस्तकबिल में कोई स्कैंडल बनने का खदशा हो। मजीद कुछ भी सुने बगैर जमीला दाऊद वहां से हट गई। रोई रोई सुर्ख मुतवन्नम आंखों के साथ वो सीढ़ियां उतरकर नीचे आई तो दिल बेवफाई के गम से फटने लगा। ये हकीकत थी कि शिराजी और लाशारी खानदान के माबैन जुड़ने वाला ये रिश्ता एक बिजनेस डील की तरह था। खानदान के बड़ों ने अपने कारोबारी और सियासी मफादात को मद्देनजर रखते हुए इन दोनों को एक किया था, मगर जमीला ने कभी भी इस रिश्ते को मसलिहत की निगाह से नहीं देखा था। वो हारून से मोहब्बत करती थी, बदले में वो भी इसे मोहब्बत ही दिखा रहा था, मगर वो मोहब्बत एक दिखावा थी। इसका इंकिशाफ कल रात हुआ था। ये इंकिशाफ इसे राख कर गया था। ये इंकिशाफ इसकी मोहब्बत, वफा और एतमाद का तमाशा बना गया था। सुलगती आंखों को बेदर्दी से रगड़ती वो खिड़की के सामने जा खड़ी हुई थी, और तब ही इसने हारून को सीढ़ियां उतरते देखा था। इसके चेहरे पर कर्ब था और आंखें बेतहाशा सुर्ख हो रही थी। आजम शिराजी अपने फैसले से पीछे हटने वाले नहीं थे, तो क्या हारून घर छोड़कर जा रहा है? भारी दिल के साथ इसने हारून शिराजी को सदर दरवाजे की जानिब बढ़ते देखा। जिस वक्त तुम इस घर की दहलीज पार करोगे मैं भूल जाऊंगा मेरा हारून नाम का कोई बेटा भी है। वो इसे देख रही थी। वो खाली वीरान आंखों से इसे सदर दरवाजे से बाहर निकलता देख रही थी। हारून शिराजी ने घर की दहलीज पार कर ली थी। वो अपने बच्चे को साथ लेकर नहीं गया था। आजम शिराजी हारून को लंदन भेजकर अपने रोजमर्रा मामलात में ऐसे मसरूफ हो गए थे जैसे चंद रोज कबल कुछ नहीं हुआ था, जैसे इनकी जिंदगी में आरजू जहांगीर का गुजर हुआ ना था, ना इसके बच्चे की आमद हुई थी, जैसे हारून शिराजी से कोई गलती कोई गुनाह सरजद नहीं हुआ था। जमीला दाऊद भी ऐसे ही करना चाहती थी, बेहिस होना चाहती थी, बेपरवाह रहना चाहती थी, मगर वो ऐसा नहीं कर पा रही थी। इसके जख्म मंदमिल नहीं हो रहे थे, इसे सुकून मिल नहीं रहा था। शिराजी मेंशन और सर्विट काउंटर के माबैन राहदारी में जो पहला कमरा था और जो किसी हद तक शिराजी हाउस से मुंसलिक भी था, वो कमरा अब इस बच्चे का था। मुद्दत हेड सर्वेंट आगा अली की बेटी थी, जो अब इसकी केयर टेकर भी थी, जिसने 24 घंटे न सिर्फ इसके साथ रहना था बल्कि आजम शिराजी के कायम करदा असूलों की पासदारी भी करनी थी। आरजू जहांगीर के इस बेटे को आजम शिराजी के आलिशान बंगले में दाखिल होने की इजाजत न देती थी। वो घर के मकीनों के साथ मेज पर बैठकर खाना नहीं खा सकता था। वो फंक्शन, गैदरिंग और खानदानी पार्टीज में शिरकत नहीं कर सकता था। बाहर से आने वाले मेहमान, दोस्त अहबाब और रिश्तेदारों के सामने नहीं जा सकता था। ये सारे असूल और कवानीन आजम शिराजी ने बनाए थे, और ऐसा मुमकिन ही ना था कि वो कोई हुक्म जारी करें और इनकी सल्तनत में इसका निफाज ना हो। लेकिन इन तमाम तर असूल और कवानीन से जमीला की अजियत कम नहीं हुई थी। वहशत और बेसुकूनी की दलदल इसे हर बार आरजू जहांगीर के बच्चे तक पहुंचा देती थी। वो औरत हारून की जिंदगी में अब कहीं नहीं थी, मगर इसका बच्चा था। शिराजी मेंशन में ना होते हुए भी वो था, वो है, वो रहेगा। इस हकीकत को वो झुटला नहीं सकती थी। यही हकीकत सर पड़ती आग की तरह भड़काती थी, रगोपे में महशत बर्पा करती थी। पिछली कई रातों की तरह इस रात भी वो ठीक से नहीं सो पा रही थी। एक दर्द था, कर्ब था, बेवफाई का एहसास, बेहिसी का तदारुक, एक उलझन, एक वहशत। सर झटक कर, ख्यालात को भटकाकर, वाहमों को झटकाकर वो नीचे आ गई। किचन में फ्रिज खोलकर इसने दूध निकाला। सर दर्द से फटा जा रहा था, नींद आंखों से कोसों दूर थी। वो अपने लिए चाय बनाना चाह रही थी। छोटी सुई 12 के हिस्से पर आकर ठहरी तो यह किचन के दाएं तरफ सर्वेंट क्वार्टर की तरफ जाती राहदारी से आवाज बुलंद हुई थी,
کھولتے پانی میں پتی ڈالتے ہوئے وہ ایک دم چونکی تھی. پھر چولہا بند کر کے وہ اسی وقت کچن سے راہداری میں آ گئی تھی. لائٹس آف تھی, فانوس جل رہے تھے. نیل گو روشنی کا مدھم سا تاثر چار سو پھیلا ہوا تھا. اس نے ہیڈ سروینٹ آغا علی کی بیٹی مدت کو دیکھا. وہ متفکر سی کمرے کے دروازے کھول کھول کر جیسے فکر مندی کے عالم میں کسی کو ڈھونڈ رہی تھی. یہ شور کیسا تھا؟ کندھے سے پھسلتے دوپٹے کو واپس جمایا وہ بھوکلاہٹ کا شکار مدت نے اپنی مالکن کو دیکھا. وہ جی اس کی ہوائیاں اڑ گئی تھی. تم اس وقت یہاں کیا کر رہی ہو؟ وہ میں مدت بوکھلا گئی. سمجھ میں نہیں آیا کہ جواب کیا دے. اور تبھی اسٹور روم سے کھٹ پٹ کی آواز آئی. جمیلہ نے بے ساختہ سر اٹھا کر اس طرف دیکھا. لائٹس آف تھیں, دروازہ کھلا ہوا تھا. اندر کوئی تھا, یقیناً کوئی تھا, مگر مدت کی زبان ساتھ نہیں دے رہی تھی. جانے وہ اعظم شیرازی سے خائف تھی یا پھر اسے بتانے کی ہمت نہیں کر پا رہی تھی. اب کہ جمیلہ نے اسے پوچھنے کے بجائے اسٹور روم کا رخ کیا. اد کھلے دروازے کو اندر کی جانب دھکیل کر اس نے لائٹ آن کر دی. زرکار روشنی چار سو پھیل گئی. بے شمار کارٹنز, فرنیچر کا سامان, غیر ضروری اشیاء. اس نے بے ساختہ قدم اٹھائے تھے. مدت کے پیچھے اس کے تھی. وہ اب کچھ کہہ رہی تھی, کچھ بتا رہی تھی, معافی بھی مانگ رہی تھی, پریشان بھی ہو رہی تھی. یہ اس کی غلطی تھی کہ وہ سروینٹ کوارٹر سے یہاں آ گیا تھا. یہ اس کی بے توجہی تھی کہ گھر کے مکینوں کے سامنے آ گیا تھا. وہ یہاں تھا مگر سامنے نہیں تھا. وہ اسٹور روم میں فرنیچر میں کہیں چھپا ہوا تھا. لیکن اس کی سسکیوں اور ہچکیوں کی آواز. لب بھینچے جمیلہ داؤد اپنی جگہ کھڑی رہ گئی. مدت تیزی سے آگے بڑھ رہی تھی. وہ اب اسے آوازیں دیتی ہال نما اسٹور روم میں اسے تلاش کر رہی تھی. اس نے گم ہو جانے کے لیے ایک ایسی جگہ کا انتخاب کیا تھا جہاں مدت نہیں پہنچ سکتی تھی. دیوار, رخ کھڑی, الماری کے اندر نچلے خانے میں جانے وہ کیسے گھس گیا تھا. مگر یہ طے تھا, کسی مرد کی مدد کے بغیر مدت نہ تو الماری کو ہلا سکتی تھی اور نہ ہی اسے نکال سکتی تھی. پریشانی اور حفاظ باختہ سی وہ ایک بار پھر جمیلہ سے معذرت کرنے لگی. میں ابھی ابا کو بلا کر لاتی ہوں, اسے لے جاؤں گی, دوبارہ کبھی نہیں آئے گا اور ایسا کبھی نہیں ہوگا. تیز تیز قدم اٹھاتی وہ وہاں سے چلی گئی تھی مگر جمیلہ داؤد اپنی جگہ سے ایک انچ نہ ہل سکی تھی. دھیمی دھیمی سسکیوں کی آواز بہت واضح تھی. اس کے قدم بے ساختہ اٹھے تھے. وہ گھوم کر دیوار کی طرف آ کر رک گئی تھی اور اب کانچ کے ان ٹکڑوں کو دیکھ رہی تھی جو دیوار کے پاس ہی ٹوٹے بکھرے پڑے تھے. اسے یاد آیا نچلے خانے کے تمام شیشے ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھے. پنجوں کے بل بیٹھتے ہوئے اس نے اندر جھانکا. تھر تھر کانپتا وجود, لرزتے ہونٹ, آنسوں سے بھری ہوئی سرخ متورم آنکھیں. وہ 5.5 سال کا بچہ خوف زدہ اور متوحش سا اپنے آپ میں سمٹ کر بیٹھا تھا. جمیلہ کا سانس رکا, دھڑکنیں تھمی. اس ایک لمحے میں اسے کچھ ہوا اور اس نے بے ساختہ ہی دروازے سے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا اسے باہر نکالنے کے لیے. بے شمار اجنبی چہروں میں ایک اور چہرے کا اضافہ ہوا تو بچے نے روتے ہوئے اس کی پہنچ سے بھی دور ہونا چاہا. اسے اپنا باپ چاہیے تھا, ماں چاہیے تھی. وہ اب بھی روتے ہوئے, چیختے ہوئے آوازیں دیے جا رہا تھا. جمیلہ کا ہاتھ پتھر ہوا, دل کام کر رہ گیا. اس سے بچے کی حالت بالکل نہ دیکھی گئی. مدت آغا علی کو لیے حاضر ہوئی تو اپنی مالکن کو وہیں بیٹھا دیکھ کر پریشان ہو گئی. اعظم شیرازی کا سخت حکم تھا کہ وہ گھر کے مکینوں کے سامنے کبھی نہ آئے, غلطی سے بھی نہیں. ہیڈ سروینٹ آغا علی نے پورا زور لگا کر اتنی جگہ ضرور بنا لی کہ اسے باہر نکالا جا سکتا تھا, مگر اس کی فلک شگاف چیخیں اور پہنچ سے دور ہو جانے کی دیوانہ وار جستجو, اس سے پہلے کہ آغا علی آگے بڑھتا, اس سے پہلے کہ مدت ہی اسے نکالنے کی صحیح کرتی, جمیلہ داؤد نے ایک ہی جست میں اپنے بازو سے پکڑ کر اس کی تمام تر مزاحمت اور کھینچ چیخ و پکار کے باوجود باہر نکال لیا. اگلے ہی لمحے وہ اس کی باہوں میں تھا. وہ رو رہا تھا, تڑپ رہا تھا, اس کی گرفت سے نکلنے کی کوشش کر رہا تھا مگر وہ اسے چھوڑ ہی نہیں رہی تھی. اس کا حصار مضبوط تھا, مضبوط ہی رہا. اپنی گرفت ہر لحاظ سے پختہ کیے وہ اسے سینے سے لگا چکی تھی. اگلے چند لمحوں میں بچے کی ہر مزاحمت دم توڑ گئی. روتے کڑلاتے ہوئے وہ بے دم ہو گیا, جیسے اس میں مزید مزاحمت کرنے کی ہمت ہی نہ بچی ہو, جیسے وہ تھک گیا ہو, ہار گیا ہو, مر گیا ہو. اسے سینے سے لگائے جمیلہ داؤد اپنی جگہ سن بیٹھی رہ گئی. کپ کپ آتا ننھا وجود اور اس کا شدت سے دھڑکتا دل جیسے ابھی سینہ چیر کر باہر آ جائے گا. یہ زخم. مدت نے گھبرا کر اس کی سرخ پڑتی آستین کے اوپر دیکھا. غالباً الماری کے اندر جگہ بناتے وقت اس کا بازو کیل سے رگڑ گیا تھا, تبھی جلد اکھڑ گئی تھی. ڈرائیور سے کہو گاڑی نکالے. کافی دیر بعد جمیلہ کچھ کہنے کے قابل ہوئی تھی. پھر وہ اسے باہوں میں لیے اٹھ کھڑی ہوئی. مدت بھی اس کے ساتھ تھی, کچھ حیران, کچھ پریشان اور خائف بھی. شیرازی مینشن سے ہاسپٹل کافی دور ہی پر تھا. تبھی جمیلہ داؤد کے حکم پر ڈرائیور نے گاڑی کا رخ ڈاکٹر مصطفیٰ کے کلینک کی طرف موڑ دیا تھا, جو ان کے فیملی ڈاکٹر بھی تھے. وہ ڈیوٹی پر موجود تھے. فیملی تعلقات کے باعث فارس کو بھی انہوں نے اٹینڈ کیا تھا. گھنٹے بعد ہی اسے اندر آنے کی اجازت ملی تھی. زخم پر 3 اسٹیچز لگے تھے. ڈرپ, خواب آور انجیکشن کے بعد وہ پرسکون سے سو رہا تھا. پریشان مت ہو, ہی از ناؤ اسٹیبل, وہ اس سے کہہ رہے تھے.
कदरे फासले से ही वो बुत बनी से देख रही थी। आंखें नम थी और हाथ दुपट्टे से उलझे हुए थे। लिहाफ अच्छी तरह से उड़ाकर जब नर्स जा चुकी तो डॉक्टर मुस्तफा इसके पास आ गए। जमीला ने सर उठाकर इन्हें देखा। वो इसके मौल्लिम थे, मेहरबान उस्ताद, एक बेहतरीन नाज से। आप ठीक है बेटा? इंसान इन सवालात का क्या करे जो नींदें उड़ा देती हैं, बेकरारी में बहा दे, जिनका कोई जवाब हो, न मंतक न दलील, जैसे जंग, बेचैनी, बेसुकूनी, बस दर्द, अजियत, कर्ब। इसकी आवाज रूंध गई। जिंदगी में पहली बार वो अपनी कैफियत को समझने में नाकाम हो रही थी। सवाल ज़मीर उठाता है, जवाब ईमान दिलाता है। वो कह रहे थे, ईमान बतला रहा है मैं भटक रही हूँ। इसकी आंखें छलक पड़ी। ईमान बतला रहा है तुम अब सही रास्ते पर हो। बहुत नरम और मुतानियत से कहकर वो चले गए। हमेशा की तरह इस बार भी उन्होंने कोई सवाल नहीं किया। वो इसके मामलात की गहराई में उतरने की कोशिश नहीं करते थे, सिर्फ सुनते और जवाब दे दिया करते थे। इसने हिम्मत करके अपना रुख बदला। एक बार फिर पुरसुकून नींद सोते इस बच्चे को देखा, जिसकी वजह से वो गुज़िश्ता कई रातों से सो नहीं पा रही थी। जरकाश रोशनी में इसका चेहरा वाज़ेह था। वो अपनी माँ की शक्ल था, हू बहू इसकी कॉपी। बस इसके बाल ही हारून शिराजी की तरह सीधे थे, कदरे लंबे, पेशानी बिखरे, गर्दन को छूते हुए। रंगत दूधिया थी और आंखें। जमीला ने सुर्ख मुतवरम बंद आंखों को देखा, पलकें भीगी हुई थी, सुर्ख गालों पर आंसुओं की लकीरें ठहरी थी, ऐसे जैसे वो रोते रोते यकायक पुरसुकून हो गया। और ऐसी ही एक सुकून भरी कैफियत जमीला दाऊद ने भी अपने अंदर महसूस की थी। परेशानी की अब कोई बात नहीं है, ही इज फाइन नाउ। ये कुछ मेडिसिन है जो लिख कर दे रहा हूँ, इसे दे दीजिए और इसके खाने पीने का बहुत ख्याल रखें। अगले दिन चेकअप के बाद डॉक्टर मुस्तफ़ा जमीला से कह रहे थे और जमीला इसे ही देख रही थी, जो अभी तक अपनी नींद के असर से मुकम्मल तौर पर बाहर नहीं आया था। मुद्दत इसके लिए खीर बना कर लाई थी। जमीला के इशारे पर इसने तेजी से प्याले में से निकाली। जब तक इसने बहुत एहतियात से बच्चे को उठाकर बिठाया, तब तक वो प्याला आगे कर चुकी थी। एक बाजू से इसे अपने हसार में लिए, दूसरे हाथ से चम्मच भरकर इसके लबों के करीब लाई तो इसने इनकार नहीं किया। बहुत आराम से पहला चमचा ले लिया। वो सोती जागती कैफियत में था, होश में था भी और नहीं भी, लेकिन वो कोई मुजाहमत नहीं कर रहा था। मुद्दत हैरान थी, ना वो रोया था, ना चीखा था, ना इसने कोई वावेला किया था, ना भागने की कोशिश। हालांकि खुद इसे एक चम्मच के लिए कितनी कोशिश करना पड़ती थी। बहुत आराम और तसल्ली से जमीला ने इसे खीर खिलाई, नीम गर्म दूध भी पिलाया, फिर मेडिसिन भी दी जो मुद्दत क्लिनिक की फार्मेसी से ले आई थी। इस दौरान वो मुकम्मल तौर पर पुरसुकून रहा था। यकीनन वो इंजेक्शन के जेर असर ही था, या फिर वो थक चुका था और अब कोई भी मुजाहिमत नहीं करना चाहता था। 10 बजे से डिस्चार्ज कर दिया गया और वो इसे घर लेकर आए थे। इसके बाद वो दोपहर में इसे देखने आई थी, तब वो सो रहा था। फिर शाम में जब वो गई तो वो खिड़की की चौखट पर कोहनियां टिकाए शीशे के साथ गाल मस किए बाहर इन रोशनियों को देख रहा था, जो वसीओ और सब्ज़ार पर जगह जगह जल रही थी। आजम शिराजी के यहाँ आज कुछ सियासी नामवर शख्सियात की दावत थी। खाने का इंतजाम बाहर लॉन में किया गया था। अब कैसा है? इसने मध्यम आवाज में मुद्दत से पूछा। पहले से बहुत बेहतर है जी, आज इसने मुझे बिल्कुल भी तंग नहीं किया। मुद्दत ने खुशगवार हैरत के साथ आगाही दी थी, मगर जमीला को इस आगाही ने अजीब सी वहशत में मुब्तला कर दिया। जब तक उम्मीद थी तब तक मुजाहिमत थी, जब उम्मीद टूटी तो मुजाहिमत भी दम तोड़ गई। वो कुछ देर तक दरवाजे में खड़ी रही, फिर इसके पास आकर बैठ गई थी। बाजू खिड़की की चौखट पर टिकाए इसे देखने लगी, कुछ मोहब्बत, कुछ उनसियत, कुछ तरहम से। बच्चे ने इसकी मौजूदगी का कोई खास नोटिस नहीं लिया। जमीला इन आंखों को देखने लगी जिनमें 3 बेहतरीन रंगों की आमेजिश थी, सब्ज, हल्का ब्राउन और सुनहरा रंग। यह आंखें आरजू जहांगीर की आंखें थी। अगले कई लम्हों तक एक खामोशी से हायल रही। बच्चा अभी भी इसे मुकम्मल नजरअंदाज किए हुए था। हेलो, मजबूरन इसे ही मुखातिब करना पड़ा। बच्चे ने जरा सी नजरें उठाकर जमीला को देखा, मगर जवाब नहीं दिया। मेरा नाम जमीला है और तुम्हारा नाम? ये तारफी मरहला था, इसे कुछ मुश्किल लगा। वो इन बच्चों में से यकीनन नहीं था जो बासानी घुल मिल जाते हैं, वरना वो मुद्दत को इतना टफ टाइम क्यों देता। दम सादे वो खाली खाली नजरों से इसे देखता रहा, लब वहां पेवस्ट है। लेट मी गेस, कहीं तुम्हारा नाम शहरियार तो नहीं? अरसलान एक लम्हे को रुक कर कुछ सोचा, या फिर फारिस हारून शिराजी। अपने नाम से मुतालिक वो यकीनन बहुत टची था। फारिस था तो फिर फारिस ही था, हारून का बेटा, शिराजी खानदान का सबूत, और कोई नाम, कोई मकाम, कोई पहचान इसे कबूल ना थी। क्या आजम शिराजी इसकी पहचान की तरह अब इसकी याददाश्त से इसका मुकम्मल नाम भी मिटा पाएंगे? नाम तो बहुत प्यारा है आपका, वैसे फारिस का मतलब क्या है? नरमी से अपनी कम इल्मी का एतराफ करती वो जरा सा आगे झुकी थी। घने सियाह बालों की कुछ लिटे इसके चेहरे पर बिखरी, सोने की चूड़ियां भी खनक उठी। वो लब भींचे इसकी आंखों में अजनबी निगाहों से देखता रहा।
مجھے سوچنے دو یا شاید مجھے یاد آ جائے۔ ایک لمحے کا توقف کیا، پھر یوں ظاہر کیا جیسے اسے اچانک یاد آیا ہو۔ فارس کا مطلب ہے شہ سوار؟ ہارس رائڈر، جو گھوڑوں پر بیٹھتا ہے اور تلوار پکڑ کر فائٹ بھی کرتا ہے؟ نہ تو وہ گھوڑے پر بیٹھا تھا، نہ تلوار پکڑ کر فائٹ کرتا تھا۔ اس نے چہرہ اور رخ موڑ کر ایک بار پھر باہر دیکھنے کا سوچا۔ جمیلہ داؤ چند لمحوں تک اسے دیکھتی رہی، پھر اس نے اپنا ہاتھ بڑھایا۔ یہاں آؤ۔ اس نے ایک بار پھر جمیلہ کو دیکھا، اب کے ذرا خفگی سے۔ یقیناً جمیلہ کی مداخلت اسے پسند نہیں آ رہی تھی۔ میرے پاس آؤ، مگر وہ نہیں آیا تھا۔ پاپا کے پاس جانا ہے۔ اس کے چہرے کے تاثرات یکا یک بدلے، آنکھیں آنسوں سے بھر گئیں، لب بھیج گئے۔ آؤ۔ اب کہ جمیلہ نے ہاتھ بڑھا کر اپنی طرف بلایا تو وہ فوراً ہی اٹھ گیا، پکڑ کر اپنے قریب کیا تو اس کی باہوں میں سما گیا اور پھر رونے لگا۔ جمیلہ کی دھڑکنیں تھم گئیں، اپنے سینے سے لگا اس کی پشت سہلاتے ہوئے وہ خود بھی عجیب سی کیفیت سے دو چار ہو گئی تھی۔ فارس کو اپنا باپ، اپنی ماں چاہیے تھی، وہ ان کے لیے تڑپ رہا تھا۔ کچھ سوچ کر وہ اسی وقت فارس کو ساتھ لیے شیرازی مینشن میں آ گئے۔ اسٹڈی روم میں صوفے پر بیٹھ کر اس نے ہارون کا نمبر ملانے کے بعد ریسیور فارس کے کان کے ساتھ لگا دیا۔ کچھ ہی دیر میں کال ریسیو کر لی گئی۔ ہیلو، بابا کی آواز سماعت سے ٹکراتے اس کی آنکھیں بھر گئی۔ ہیلو پاپا۔ دوسری طرف سے ایک دم سناٹا چھا گیا، موت بھرا، وحشت بھرا سناٹا۔ اگلے ہی لمحے کال ڈسکنیکٹ ہو گئی، لیکن فارس بات کر رہا تھا، وہ اپنے باپ کو آوازیں دیے جا رہا تھا۔ اس نے بے اختیار ریسیور لے کر کریڈل پر رکھ دیا۔ اسے لے جا مدت، اور وہ خود بھی اسی وقت اٹھ کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ اسے سنبھلنے میں کچھ وقت لگا، پھر اس نے ہارون شیرازی کو فون کیا۔ آپ نے اپنے بیٹے سے بات کیوں نہیں کی؟ لہجہ درست تھا، اس کا بس نہیں چل رہا تھا ہارون اس کے سامنے اور وہ اسے جھنجھوڑ کر ہلا دے، لرزا دے۔ تم بابا کے فیصلے کو بھول گئی ہو؟ وہ تھم کر رہ گئی۔ یہ کیسا جواب تھا جو اس نے دیا تھا؟ یہ کیسا عذر تھا جو اس نے پیش کیا تھا؟ وہ ہارون میں فارس کا باپ ڈھونڈ رہی تھی اور بدلے میں اسے کیا ملا؟ اعظم شیرازی کا بیٹا، آپ کا بیٹا، آپ کے ہی گھر میں سرویٹ کوارٹر میں رہ رہا ہے ہارون۔ اور ہارون نے فون بند کر دیا۔ ریسیور ہاتھ میں لیے وہ اپنی جگہ کھڑی رہ گئی۔ کل تم فارس کو یہاں لائی تھی، اگلے دن اعظم کی عدالت میں اس کی پیشی ہو گئی تھی۔ وہ انتہائی غصے میں تھے مگر تحمل سے پوچھ رہے تھے۔ جی، میں ہارون سے اس کی بات کروانا چاہتی تھی۔ اعظم شیرازی نے مٹھیاں بھیج کر خود پر قابو پایا تھا۔ تو کوئی بات کی اس نے؟ نہیں۔ ان کے تنیا صاحب ڈھیلے ہو گئے، لبوں پر جاندار مسکراہٹ پھیل گئی۔ میں جانتا تھا وہ یہی کرے گا۔ جمیلہ نے سر اٹھا کر انہیں دیکھا، وہ بہت مطمئن اور پرسکون دکھائی دے رہے تھے۔ ویسے تم فارس کے معاملے میں اتنی دلچسپی کیوں لینے لگی ہو، حالانکہ اس کے ساتھ نہ تمہارا کوئی رشتہ ہے اور نہ ہی کوئی تعلق؟ آپ کو اس پر رحم نہیں آتا؟ اس نے الٹا سوال کر لیا۔ رحم؟ وہ استہزائی انداز میں ہنسے۔ مجھے نہیں لگتا اس کے ساتھ کوئی ظلم ہو رہا ہے۔ وہ اچھا کھاتا ہے، اچھا پہنتا ہے، اب شہر کے بہترین اسکول میں بھی جائے گا، ورنہ تم سوچو میں اس کے ساتھ کیا نہیں کر سکتا تھا۔ اس سے بڑھ کر اور بڑا ظلم کیا ہوگا کہ آپ نے اپنے پوتے سے اس کی شناخت اور پہچان چھین لیا، باپ بھی دور کر دیا۔ ہمارے خاندان کی نسلیں خاندانی عورتوں سے چلتی ہیں جمیلہ۔ اعظم شیرازی کی آنکھوں میں غیظ و غضب کا سمندر ٹھاٹھے مارنے لگا۔ میں نے ہارون کی دوسری شادی کو تسلیم کیا ہے، نہ اس بد چلن عورت کو اپنی بہو مانا ہے۔ کاٹ دار لہجے میں کہتے ہوئے انہوں نے سخت پتھریلی نگاہوں سے اسے دیکھا تھا۔ اب تم جا سکتی ہو، انہوں نے دروازے کی طرف اشارہ کر دیا۔ آئندہ میں نہ سنوں کہ تم اس نیچ عورت کے بچے کو اس گھر میں لائی ہو، یہ نہ ہو کہ میں کوئی سخت قدم اٹھانے پر مجبور ہو جاؤں۔ اس نے سر اٹھا کر اعظم شیرازی کو دیکھا۔ وہ دھمکی نہیں دے رہے تھے، اپنے ارادوں سے آگاہ کر رہے تھے۔ جو کہتے تھے اسے کر دکھانے کا حوصلہ بھی رکھتے تھے۔ مزید کچھ بھی کہے بنا وہ بھاری دل کے ساتھ مڑ گئے۔ کوئی فرق نہیں تھا اس کے اپنے باپ بھائیوں میں اور سسر اور شوہر میں، سب ایک ہی سے تھے، طاقت کے نشے میں چور، دولت کے گھمنڈ میں جابر اور متکبر۔ اعظم شیرازی کی تنبیہ کے باوجود وہ اگلے دن خود جا کر فارس کے لیے بے شمار کھلونے اور کپڑے خرید لائی تھی۔ نئے فرنیچر کے ساتھ اس نے پورے کمرے کو بھی اپنی نگرانی میں سیٹ کروایا تھا۔ اس دوران وہ کونے میں کھڑا ٹکر ٹکر اسے دیکھتا رہا۔ کھلونوں کا ایک ڈھیر تھا جو اس کے سامنے رکھا تھا، نئے کپڑے، اسکول بیگ، کلر بکس، اسٹوری بکس، پینسل، کلر پینسل، ایک رائٹنگ ٹیبل جسے اسٹیکر سے جمیلہ خود ہی سجانے میں لگی ہوئی تھی۔ کمرے میں حقیقی رنگ تو بکھر ہی گئے تھے، مگر اس کی آنکھوں میں زندگی کا کوئی رنگ اب بھی نہیں ابھرا تھا۔ وہ اب بھی کھینچا کھینچا سا اجنبی نگاہوں سے کبھی جمیلہ اور کبھی ملازموں کا تختہ الماری کے کونے میں ہی سمٹ کر بیٹھا تھا۔ اجنبی چہرے سے وحشت میں مبتلا کرتے تھے، انجانا سا خوف بڑھتا تھا تو اس کے چہرے کا رنگ اڑ جاتا تھا۔ کھانا لگا دو جی؟ مدت نے جمیلہ سے مدد چاہی تھی۔ چھوٹے سے ریک میں کتابیں سیٹ کرتے ہوئے اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اس دن فارس نے دوسری بار اس کے ہاتھ سے بہت پرسکون اور تسلی سے کھانا کھایا تھا۔
खाना खाते हुए वो कई बार सर उठाकर इसे देख चुका था। जमीला मुस्कुरा देती मगर इसके चेहरे पर मुस्कुराहट का कोई एक रंग भी न खिलता। अगले दिन वो इसके स्कूल भी गई, प्रिंसिपल के साथ साथ टीचर से भी मिली, क्लासरूम का भी जायजा लिया। फिर इसने फारिस की हालत के पेश नजर इसके लिए जगह का इंतखाब खुद किया। इतने सारे बच्चों में इसको एक गपलू और बहुत ज्यादा बातूनी बच्चे के बराबर में बिठाया। वो फ्रेंडली किस्म का था, लम्हों में दोस्त बनाकर बातें करने लगता था। खड़े खड़े इसने जमीला से भी दोस्ती कर ली थी और चॉकलेट लेकर ही टला था। योर मम्मी सो प्रीटी, चॉकलेट का रैपर उतारते हुए इसने फारिस को बताया, जो अब जमीला को देख रहा था। जाने से पहले हाथ हिलाकर वो एक बार फिर मुस्कुराई थी। शायद अब भी वो मुस्कुराए, शायद अब वो अपने एहसासात का इजहार करे, मगर फारिस के लब बाहम पैवस्त ही रहे। चेहरा हर तासुरात से आरी था। मुस्कुराना, हंसना, बातें करना वो तो जैसे भूल ही गया था। कुछ वक्त दरकार था इसे सब कुछ नए सिरे से, नए अंदाज में और नई जिंदगी और नए लोगों को सीखने के लिए। बाप और बेटे की इस जंग में नुकसान फारिस का हो रहा था। 6 साल का वो बच्चा इन चंद हफ्तों में कमला कर रह गया था। नफ्सियाती तौर पर इतना डिस्टर्ब था कि इसने बोलना भी बंद कर दिया था। खाना वो बमुश्किल खाता था और स्कूल में भी कोई खातिर ख्वाह कारकर्दगी नहीं दिखा रहा था। थक हार कर जमीला ने आरजू जहांगीर को ढूंढा था। बहुत मुश्किलों से वो मिली थी। वो बहुत सोबतों से मुलाकात हो पाई थी। मैं शादी कर रही हूँ, फारिस से मुतालिक सारी बात सुन लेने के बाद आरजू जहांगीर ने कहा भी तो बस यही। कोई फिक्र, परेशानी, अंदेशा, ऐसा कोई भी तो तासुर नहीं था इसके चेहरे पर। जमीला को दुख हुआ। क्या वो माँ थी? क्या वो वाकई में फारिस की माँ थी? घुंघरियाले सुनहरे बालों को कैचन में जकड़े, जीन्स पर मूंगिया रंग की स्टाइलिश शर्ट में मलबूस, वो टांग पर टांग रखे हील में मुकी, दाहिने पैर को जंबिश देती, बहुत मुतमईन और पुरसुकून बैठी लाइम जूस से लुत्फ अंदोज हो रही थी। मैं तुमसे तुम्हारे बेटी की बात कर रही हूँ, इसने कहा। क्या वो सिर्फ मेरा बेटा है? अपने दुधियाई कोहनिया मेज पर टिकाया वो कुछ आगे हुई। वैसे तुम क्यों मेरे बेटे के गम में इतना हलकान हो रही हो? तुम्हारे बेटी की जगह ना ले ली इसलिए? पहले मिस्टर शेराजी तुम्हारे बेटे को कबूल तो कर लें। इंतहाई बरूदत से जमीला ने इसकी आंखों में देखा था। ओ कम ऑन, वो हंस दी। सब जानता है वो ब्लडी ओल्ड मैन। गुस्से और हकारत से आजम शिराजी का नाम लेते हुए इसने फिर जमीला को देखा। मैं तुम्हारी इन बातों पर यकीन करने वाली नहीं हूँ, और अगर ये हकीकत है भी तब भी ये मेरा दर्द सर नहीं है। हारून ने सेपरेशन के वक्त इसे अपने साथ रखने का फैसला किया था। सो प्लीज, अगर कोई बात तुम्हें करना भी है तो डायरेक्ट हारून से करो, मुझे इस सब में मत घसीटो। अपना हैंड बैग शोल्डर पर डालते वो जाने के लिए उठ गई, और जमीला कितनी ही देर तक अपनी जगह बैठी रही। पहले हारून के रवैये ने इसे मखमसे में डाला था, और अब आरजू जहांगीर का रवैया इसे वर्ताए हैरत में डाल रहा था। इसका ख्याल था फारिस के बारे में जानने के बाद आरजू इसे यहाँ से ले जाएगी, मगर वो तो जमीला पर अपना मौकफ वाज़ेह करने आई थी। आरजू से मुलाकात के बाद अगले कई दिनों तक इसका जहन उलझा रहा। 1-2 बार इसने आजम शिराजी का दिल फारिस के लिए नरम करने की कोशिश भी की, मगर हर बार वो नाकाम हो जाती थी, और नाम सुनकर ही वो यूं भड़कते थे जैसे जमीला ने इनके पोते का नहीं किसी दुश्मन का नाम ले लिया। दूसरी तरफ हारून यूं खामोश हो जाता जैसे इसने सुना ही ना हो, और तब इसने फैसला कर लिया, अगर वो शिराजी मेंशन में नहीं भी रहता तब भी वो इतना भी दूर नहीं कि जमीला की मोहब्बत, तवज्जो और अपनायत से महरूम रह सके। मसला इन बाप बेटे के दरमियान है, इसके और फारिस के दरमियान तो नहीं। सारे वादे कायदे हारून से जुड़े हैं, इसके साथ तो हरगिज नहीं। मुद्दत इसकी केयर टेकर थी, मगर जमीला दाऊद केयर से आगे का सोचती थी। मोहब्बत और तरबियत। फारिस को अपनी ड्यूटी नहीं, अपनी जिम्मेदारी समझ कर ट्रीट किया करो मुद्दत। मैं जानती हूँ बाबा तुम्हें तुम्हारे काम की सैलरी देते, मगर कुछ काम ऐसे भी होते हैं जो हमें खुलूस से, दिल से, अजर की नीयत से करने चाहिए। मुद्दत कुछ हैरत से अपनी मालकिन को देखने लगी। जमीला फारिस वजदान का शेड्यूल तरतीब दे रही थी। वो स्कूल लंच में क्या लेकर जाएगा, दोपहर में क्या खाएगा, शाम में वो क्या लेगा, ये सारे मामलात अब वो खुद तय कर रही थी। खाना मैं घर ही से दूंगी, जो कुछ हमाद के लिए बनाऊंगी इसका एक हिस्सा फारिस के लिए भी होगा। मगर बड़े साहब, जमीला ने सर उठाकर तंबीह निगाहों से मुद्दत को देखा। वो मुअद्दब होकर सर झुका गए। क्या शिराजी मेंशन से सर्वेंट क्वार्टर में पहले खाना नहीं जाता? जाता है जी, मुद्दत का सर झुका रहा। जरूरी नहीं तुम हर खबर अपने अब्बा को दिया करो, जानती तो हो वो हर बात तुम्हारे बड़े साहब तक पहुंचा देते हैं। राज रखना सीखो, हर बात बताने वाली नहीं होती। जी बहुत बेहतर, मुद्दत ने इस बात में सर हिला दिया। इससे प्यार और नरमी से बात किया करो, सख्ती से मत पकड़ा करो मुद्दत। जी। बहुत सी तंबीहात और नसीहतों के साथ इसने बाकायदगी से मुद्दत को ट्रेन करना शुरू कर दिया था। वो खुद भी अब फारिस को वक्त देने लगी थी। मैं नहीं चाहती वो जिंदगी गुजारे, मैं चाहती हूँ वो जिंदगी जिए, वो अक्सर मुद्दत से कहती थी। वसी और अरीज रकबे पर फैले सरसब्ज लॉन पर वो हर शाम इसकी उंगली थामकर चलती जाती थी, वहां जाकर रुक जाती जहां आजम शिराजी के घोड़ों का अस्तबल था।
आला नस्ल के अरबी घोड़ों को देखते हुए फारिस की आंखों में हर बार ताज्जुब और इश्तियाक सा उभरता। हर बार वो इन्हें ऐसे देखता जैसे पहली बार देख रहा हो। इसकी आंखों में जिंदगी का ये रंग जमीला को भला लगता था। वो मुस्कुरा देती, वो इसकी मुस्कुराहट को देखता, फिर अतराफ में देखते हुए बेदिहाने से जमीला की उंगली पर अपनी गिरफ्त मजबूत कर लेता और जमीला को इसकी यह हरकत पर टूट कर प्यार आता था। एक रात जब वो फारिस के कमरे तक छोड़कर घर आई तो आजम शिराजी लाउंज में इसके इंतजार में टहल रहे थे। पिछले 1 माह से जमीला क्या कर रही थी इन्हें सब मालूम था। इसे फारिस के मामलात से बाज रखने की अपनी सी कोशिश करके भी वो देख चुके थे, मगर अब जैसे इनकी बर्दाश्त खत्म हो गई थी। मैं अगर इसे उड़ान के लिए पढ़ देना हूँ तो मुनासिब वक्त पढ़ लेने का पूरा इख्तियार भी रखता हूँ। मैं जिस वक्त इसे हदूदों का युद्ध से निकलता देखूंगा इसे वापस इसकी औकात में ले आऊंगा। मगर जो तुम कर रही हो जमीला, इस पर तुम बहुत पछताओगी। जो काम अजर की नियत से किया जाए इस पर पछतावे नहीं मिला करते। तो तुम अजर कमा रही हो? आजम शिराजी का लहजा इस्तेज़ाया हुआ। एक माँ होने का हक अदा कर रही हूँ बाबा। मुझे हैरत ही है तुम कह रही हो। सौतेली हो, बेरहम नहीं हूँ। आजम शिराजी आंखों में गजब लिए खड़े रहे। वैसे भी यहाँ सब फारिस को आपके एक जहानिसार मुलाजिम के यतीम बेटे की हैसियत से जानते हैं। आप भी यही समझ लें कि मैं एक यतीम बच्चे के सर पर हाथ रखे हुए हूँ। सदर दरवाजे से अंदर दाखिल होता हारून अपनी जगह मुंजमद हुआ था। यतीम? इसका सांस रुका था। यतीम? इसकी धड़कन थमी थी। आजम शिराजी अगले कई लम्हों तक सख्त निगाहों से जमीला को देखते रहे। फिर उन्होंने हंकारा भरा। हम्माद अगले हफ्ते वापस आ रहा है। मैं नहीं चाहता तुम इसे इस सब में इन्वॉल्व करो। आप कहना क्या चाह रहे हैं? इसने अचंभे से इन्हें देखा। फारिस मेरे मुलाजिम का बेटा है। हम्माद के इल्म में भी यही बात आनी चाहिए। उन्होंने इंतहाई ठंडे लहजे में भारी गंभीर आवाज में किसी हाकिम की तरह हुक्म सुनाया। आंखों का तासुर बताता था कि अब के जमीला की अपनी मनमानी के तो नताइज अच्छे नहीं होंगे। एटलीस्ट आपने ये तो माना कि हम्माद का फारिस के साथ कोई रिश्ता है जिससे छुपाने की जरूरत है। आजम शिराजी मुठ्ठियां भींच कर रह गए। जमीला मजीद कुछ भी कहे बिना वहां से चली गई थी। हारून कमरे में आया तो वो वार्डरोब खोले खड़ी थी। घड़ी और कफलिंग्स उतार कर ड्रेसिंग टेबल पर रखते हुए इसने जमीला को देखा। नाइट गाउन हाथ में पकड़े वसिया आंखों में गुस्सा लिए इसकी तरफ मुड़ गई थी। यतीम बच्चों को सब्र आ जाता है। वो जानते हैं कि इनके माँ बाप कब्रों में हैं। अगर जो जिंदा होते इनकी हालत ऐसी होती, लेकिन जिन बच्चों को मालूम हो इनके माँ बाप जिंदा हैं और तब भी इनकी ये हालत है, जरा सोचें इन्हें सब्र कैसे आता होगा। बस कर दो जमीला। मैं बस कर दूं? वो हारून पर चिल्ला उठी। आप बस क्यों नहीं करते? बाबा का फैसला। भाड़ में गया इनका फैसला। वो जब्त खो बैठी थी। हारून शिराजी ने आज से कबल इसे इतने शदीद गुस्से में नहीं देखा था। अपने आप को मेरे सामने मजलूम और बेबस बनाकर पेश मत करे हारून। जालिम की मावनत करने वाला भी जालिम होता है। हारून कर के आलम में जमीला को देख कर रह गया। मैं ये सब फारिस के लिए ही कर रहा हूँ। गलत। आप सिर्फ अपने लिए करें। उंगली उठाकर इसने कहा। सिर्फ और सिर्फ अपने लिए, वरना कोई भी बाप इस तरह अपनी औलाद का सौदा नहीं करता। तुम समझ क्यों नहीं रही जमीला? मैं नहीं समझ रही? आप अपने बेटे की कैफियत समझ रहे हैं? वो कोई दूध पीता बच्चा नहीं है कि चंद दिनों में किसी और की गोद में रहेगा तो माँ बाप का लम्स भूल जाएगा। इसे आप याद है, इसे आरजू याद है, और ये याद इसके लिए कितनी बड़ी अजियत बनने जा रही है, कुछ अंदाजा है आपको? हारून कर के आलम में लब भींच गया। तुम यकीन करो या ना करो, लेकिन मैं ये सब फारिस के भले के लिए कर रहा हूँ। अपने फैसले पर नजरेसानी करें हारून। कहीं ऐसा ना हो ये भलाई आपके बेटे को बर्बादी की तरफ धकेल दे। पांव पटकते हुए वो वॉशरूम में चली गई। दरवाजा इसने कदरे जोर से बंद किया था। हारून शिराजी बेबसी से अपनी जगह खड़ा रह गया। स्कूल से वापसी पर सब्जाजार पर कदम उठाते वो सर्वेंट क्वार्टर की तरफ जा रहा था जब इसे ड्राइववे पर बैरूनी गेट के ऐन सामने एक गाड़ी रुकती हुई नजर आई। सियाह 3 पीस सूट में मलबूस हारून शिराजी अपने दोस्तों के हमरा गाड़ी से निकल रहा था। फारिस अपनी जगह रुक गया। इसने पूरे 3 माह बाद अपने बाप को देखा था। कितनी खुश नसीबी की बात थी कि इस लम्हे वहां मुद्दत आया ना आगा अली जो इसे हारून के पास से जाने का रोक देते। वो तकरीबन भागते हुए आया और अपने बाप के दोस्तों के सामने इसकी टांगों से लिपट कर फूट फूट कर रोने लगा। हारून एक लम्हे के लिए जामिद हुआ था, साकित सामित। अगले ही लम्हे वो संभल गया। ये प्यारा सा बच्चा कौन है? इसके दोस्त की बीवी ने कुछ इश्तियाक से देखते हुए पूछा था। हारून के हाथ मुतहरिक हुए थे। इसने फारिस को खुद से अलग किया। हमारे मुलाजिम का बेटा है, फारिस वजदान। इसके नरम मुलायम बालों में हाथ फेरते हुए इसने आगे बढ़ना चाहा, मगर फारिस इसकी तमाम तर कोशिशें नाकाम बनाते हुए एक बार फिर इससे लिपटा था और ऐन इसी लम्हे मुद्दत जाने कहां से भागते हुए आई। फारिस की तमाम तर मुजाहिमत और चीखों पुकार के बावजूद इसे उठाकर साथ ले गई।
یتیم بچہ ہے، اس گھر کے سب ہی مالکان اس سے بہت پیار کرتے، تو اس لیے آغا علی نے فوراً وضاحت دیتے ہوئے ہارون شیرازی کو اس سچویشن سے نکالنے کی اپنی سی کوشش کی تھی۔ دوست ہارون کے اخلاق سے متاثر نظر آتے تھے۔ شیرازی مینشن میں جا چکے اور مدت اسے کمرے میں واپس لے آئی۔ رو رو کر وہ اپنی حالت ابتر کر چکا تھا، نہ کچھ کھا رہا تھا نہ کچھ پی رہا تھا، ہر کام سکون اور تسلی سے کرنے والا بچہ یکا یک ہی زیانی ہو گیا تھا۔ دروازہ بند کیے اسے سنبھالنے کی اپنی سے کوشش کرتے مدت خود بھی رونے بیٹھ گئی تھی۔ وہ اپنے بابا کا بیٹا تھا اور بابا اسے کسی ملازم کا بیٹا کہہ رہے تھے۔ یہ بات اپنی تمام تر تلخیوں کے ساتھ اسے ایک عمر میں سمجھ آنے والی نہیں تھی۔ وہ ہارون سے وجدان کر دیا گیا تھا۔ اس حقیقت کا ادراک بھی اس کی مزاحمت توڑنے کے لیے ناکافی تھا۔ اس دن وہ جمیلہ داؤد کی وجہ سے کچھ حد تک سنبھل گیا تھا، مگر اس نے ہارون تک پہنچنے کی کوشش ترک نہیں کی تھی۔ ہر بار مدت اور آغا علی اس کے سامنے آ جاتے تھے، ہر بار کوئی نہ کوئی اس کی دیوار بن جایا کرتا تھا۔ وہ کچھ بڑا ہوا تو پابندیوں کے ساتھ تلخ حقیقت کا ادراک اسے بہت اچھے سے ہونے لگا۔ رویے بہتر انداز میں سمجھ آئے تو وہ جان گیا مدت اور آغا کبھی بھی اس کی دیوار نہیں تھے۔ دیوار تو سرے سے تھی ہی نہیں، فقط ایک دروازہ تھا، اور یہ دروازہ اس کا باپ اپنی مرضی اور منشا سے بند کر چکا تھا۔ اس پر مدت کی بہن جانے کہاں سے بلی لائی تھی، اور چونکہ اس کی فارس کے ساتھ اچھی خاصی دوستی ہو چکی تھی تو وہ باہوں میں بھرے تقریباً بھاگتی ہوئی اس کے پاس آ گئی۔ کچھ دیر تک وہ دونوں ہی بلی کے ساتھ کھیلتے رہے۔ اس کے بعد جب وہ کمرے میں واپس آئی تو اس کی طبیعت اچانک ہی بگڑ گئی تھی۔ نم آنکھیں سرخ ہو گئی، ناک بہنے لگی، چھینکیں کھانسنے کے ساتھ ساتھ اس کا سانس بھی بھاری ہونے لگا۔ اس کے بازو، سینے اور گردن کے پچھلے حصے پر سرخ ریشز بھی ابھر آئے۔ مدت نے دیکھا تو بری طرح سے گھبرا گئی۔ جمیلہ اس روز گھر میں موجود تھی، اسے ہاسپٹل بھی وہی لے کر گئی تھی۔ ہی از الرجک ٹو کیٹس، ڈاکٹر نے چیک اپ کے بعد آگاہی دے دی تھی۔ اگلے کئی لمحوں تک ڈاکٹر کے ساتھ اس کی کنڈیشن ڈسکس کرتی رہی اور کچھ احتیاطی تدابیر سے متعلق جانکاری بھی دیتے رہے وہ اسے۔ شام کے 7 بجے جب وہ گھر آئی تو اسے سسر کی آمد کی اطلاع پہنچا دی گئی۔ مدت فارس کو اپنے ساتھ لیے سروینٹ کوارٹر میں چلی گئی اور اس نے لاؤنج کا رخ کیا۔ وہ خود کو سوال جواب کے لیے تیار کر کے ان کے سامنے آن کھڑی ہوئی۔ مجھے یاد نہیں پڑتا میں نے فارس کی ذمہ داری تمہیں سونپی ہو۔ وہ فارس کے معاملات میں جمیلہ کی بے جا مداخلت سے تنگ آ چکے تھے۔ اس کی طبیعت خراب ہو گئی تھی، ایمرجنسی میں لے جانا پڑا۔ یہ کام مدت اور آغا علی بھی کر سکتے تھے۔ میں فارغ تھی، سوچا میں ہی کر دوں۔ ویسے آپ پوچھیں گے نہیں اس کی طبیعت کیوں خراب ہوئی؟ آئی ایم ناٹ انٹرسٹیڈ، یو شوڈ بی انٹرسٹیڈ۔ اسے بھی آپ کی طرح بلیوں سے الرجی ہے۔ اپنی بات کے اختتام پر وہ مڑ گئی۔ سیڑھیاں چڑھتے ہوئے اس نے ایک مرتبہ بھی اعظم شیرازی کے چہرے کے تاثرات دیکھنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ وہ باغ میں مصنوعی آبشار کا نظارہ کر کے اگبی دروازے سے شیرازی مینشن کے احاطے میں داخل ہوا تو نگاہ گھوڑے پر سواری کرتے حماد شیرازی پر ٹھہر گئی۔ بریچیز میں ملبوس وہ اپنے انسٹرکٹر کے ہمراہ تھا۔ حماد شیرازی اس کا بڑا بھائی، ایک خاندانی عزت دار خاندان سے تعلق رکھنے والی عورت کا بیٹا، جمیلہ کا بیٹا۔ اپنے ننیال کے بدولت، ماں کے مضبوط بیک گراؤنڈ اور دونوں خاندانوں کے بیچ ہونے والی بزنس ڈیل کی وجہ سے وہ ایک ٹرافی چائلڈ تھا، پرکشش، ذہین، اور پھر اس گھر میں وہ اپنے دادا کا لاڈلا تھا، ماں کا چہیتا، اور باپ کے لیے تو وہ ویسے بھی اہم تھا۔ فارس کی زندگی اسکول سے فقط اس کمرے تک ہی محدود تھی، اور حماد تو اس عمر میں دنیا گھوم رہا تھا۔ وہ اپنے باپ کے سائے میں پل رہا تھا، نہ اس نے کوئی محرومی دیکھی تھی، نہ اپنوں کی جدائی سہی تھی۔ دونوں کا تو کسی صورت کوئی موازنہ نہ تھا۔ اعظم شیرازی کی صحبت کا اثر تھا کہ حماد نے ان کی جیسی شخصیت اور مغرورانہ انداز اپنا رکھا تھا۔ گھر بھر کا لاڈلا تھا تو انداز و اطوار، طریقے بھی ایسے ہی تھے جیسے وہ کسی مملکت کا شہزادہ ہو۔ آج اس کا برتھ ڈے تھا اور اسی مناسبت سے شیرازی مینشن کو ڈیکوریٹ کیا جا رہا تھا۔ اس کی ہر خوشی اور کامیابی کو ہمیشہ ایسے ہی شاندار انداز میں سیلیبریٹ کیا جاتا تھا۔ اس نے اپنے باپ کو دیکھا، ہارون شیرازی جینز پر وائٹ شرٹ پہ ملبوس، آنکھوں سے گلاسز اتار کر جیب میں اٹکاتے ہوئے ایونٹ پلانر سے بات کر رہے تھے۔ اس نے بس ایک لمحے کے لیے اسے دیکھا، پھر رخ بدل کر اپنے کمرے میں آ گیا۔ کمرے کی کھڑکیاں کھلی ہوئی تھی، سماعت سے ہارون شیرازی اور حماد کی آواز ٹکرانے لگی۔ زندگی سے بھرپور کہہ کے خوشیاں تھی اور مسرت کے رنگ جو ان کی آنکھوں سے جھلکتے تھے۔ نہیں پاپا، یوں نہیں ہو رہا۔ اسے شیرازی مینشن میں رہتے ہوئے 1.5 سال ہونے کو تھا، مگر وہ ابھی تک ان رویوں کا عادی نہیں ہو پایا تھا۔ ہمیشہ کی طرح وہ آج بھی بری طرح سے ڈسٹرب ہو گیا تھا۔ کھڑکیاں دروازے بند کر کے وہ اپنے بیڈ میں گھس کر کہانیوں کی کتاب پڑھنے لگا۔ پھر اس نے ڈرائنگ بک نکال لی، کچھ دیر تک رنگ بھرتا رہا، پھر اس نے اسٹیکرز اٹھا لی اور اپنی نوٹ بک پر جگہ جگہ لگانے لگا۔ اس سے بھی اکتا کر اس نے نوٹ بک کے تمام صفحے پھاڑ ڈالے، انہیں نوچ کھسوٹ کر پرزے کر کے ڈسٹ بن میں پھینکا اور ایک بار پھر کھڑکی کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ سفید اور نیوی بلو رنگ کی تھیم میں اسٹیج ڈیکوریٹ کیا جا چکا تھا۔ کرسیاں اور گول میزیں اب ترتیب سے رکھی جا رہی تھی۔
यकायक ही इसे नीला रंग बहुत बुरा लगने लगा। सफेद रंग से एकदम नफरत हुई और तब ही इसकी नजर जमीला दाऊद पर पड़ी। वो इंतजामात का सरेनो जायजा ले रही थी। मसरूफियत की बिना पर आज वो इससे मिलने नहीं आ सकी थी और चूंकि आज छुट्टी का दिन था तो मामूल के मुताबिक पिछले 4 घंटों से इसी का ही इंतजार कर रहा था। वो जमीला आज नहीं आएगी, वो जानता था। वो शिराजी हाउस में मुनक्किद किए जाने वाली हर तकरीब में ऐसे ही नजरअंदाज किया जाता था। बाकी सब नजरअंदाज कर दें वो कबूल कर लेता था। जमीला से वो नजरअंदाज हो जाए तो इसकी जान पर बन जाती थी। और चूंकि शिराजी मेंशन में खानदान भर के लोग इकट्ठे होते थे, इसलिए हर फंक्शन, गैदरिंग और तकरीब पर फारिस के लिए एक ही असूल होता था। शाम के 5 बजे के बाद इसे किसी तौर पर भी अपने कमरे से बाहर आने की इजाजत नहीं होती थी और मुद्दत इस बात का खास ख्याल रखती थी कि वो जल्द सो जाए। मगर क्या इसे नींद आ जाया करती थी? शायद नहीं, यकीनन नहीं। आज भी एक पाबंदी आयद हो गई थी। आज की तकरीब भी इसके लिए एक सजा की तरह हो गई थी। और फिर जैसे जहन में कोई ख्याल उभरा और वो बैग में जरूरी कोई अशिया, स्टोरी बुक्स, ड्राइंग पेपर्स, कलर और चॉकलेट वगैरह रखकर बाहर निकल आया। जाने से पहले वो मुद्दत के लिए पैगाम छोड़कर गया था कि वो कल तक घर वापस आ जाएगा, लेकिन वो जा कहाँ रहा था इसने ये नहीं बताया। शिराजी मेंशन के अकबी दरवाजे से बाहर निकलकर बाग में चलते हुए इसने सदके दिल से दुआ की कि आज बारिश हो जाए। ऐसी मूसलाधार बारिश के स्टेज उठ जाए, कुर्सियां में टूट जाए, सफेद रंग मलकज्जा सा हो जाए और आसमानी रंग पर धब्बे पड़ जाए। तो अब डॉक्टर मुस्तफा की तरफ जा रहा था। मेन रोड पर 2 मंजिला मकान से मुंसलिक इनका जाती क्लिनिक था, जिसकी मुखालिफ सिम्त रोड की दूसरी तरफ वसी और रीज रकबे पर फैला सरसब्ज खेत, खलियान और बागात थे। शिराजी मेंशन इन बागात के अकब में बुलंदी पर वाक़या था। फारिस बाग के रास्ते अक्सर औकात इनके पास चला जाया करता था। कभी वो इसे क्लिनिक के अंदर अपने ऑफिस में बिठाकर फारिग औकात में बातें करते रहते और कभी अपने साथ घर ले जाते। इस दिन इनका ऑफ था, वो इसे घर ही में मिले थे और कुछ हैरान होकर इसे देख रहे थे। भवें सुकड़ी हुई थी, तेवर बिगड़े हुए और चेहरे पर सुर्खी फैली थी जैसे वो खुद पर जब्त किए हुए हो। डॉक्टर मुस्तफा ने अपने नन्हे मेहमान को अंदर आने का रास्ता दिया और इससे कबल के वो खुद से कुछ दरियाफ्त करते इसे सर उठाकर पूछा, कैन आई स्टे हियर टुनाइट? क्या मैं आज रात आपके पास रुक सकता हूँ? डॉक्टर मुस्तफा ने अचंभे से इसे देखा, फिर अपने भूरे बालों में हाथ फेरते हुए इसके सामने बैठ गए। हाँ, क्यों नहीं। क्या तुम्हारी केयर टेकर जानती है कि आज तुम यहाँ रहोगे? एक लम्हे के लिए इसने डॉक्टर मुस्तफा को देखा। इसके हलक में गिल्टी उभर कर मालूम हुई। फिर इसने इस बात में सर हिला दिया। डॉक्टर मुस्तफा मुस्कुरा दिए। इसके नरम और मुलायम बालों में हाथ फेरते हुए उठकर किचन में चले गए। वो भी अपना बैग उतार कर इनके पास आ गया। अपने 7.5 साल नन्हे मेहमान की खातिर मदारत करते हुए वो आज कुछ ज्यादा ही पुरजोश और खुश दिखाई दे रहे थे। मेरी सबसे बड़ी बेटी के यहाँ कल पूरे 15 बरस बाद बेटा हुआ है। प्लेट से रोल उठाते हुए फारिस ने इन्हें देखा। असल में वो ट्विंस हैं, एक बेटी है और एक बेटा। वो मुस्कुराते हुए कुर्सी खींचकर बैठ गए। बहुत बहादुर है मेरी नवासी, भाई को अपने साथ लाई है। जाने क्या सोचकर वो मुस्कुराए। फिर उन्होंने तस्वीर निकालकर इसे दिखाई। इसमें लड़की कौन है और लड़का कौन? एक जैसे बच्चों ने फारिस को उलझा दिया। दोनों के कपड़े भी एक ही जैसे सफेद रंग के थे। डॉक्टर मुस्तफा ने तस्वीर पकड़कर देखी और फिर दोबारा देखी। अल्लाह जाने, बड़बड़ाकर उठ गए। अब वो इसके लिए फ्रूट राइफल बना रहे थे। फारिस ने तस्वीर उठा ली। नन्हे मुन्ने से बच्चे गहरी नींद में थे। वो काफी देर तक दिलचस्पी से इन्हें देखता रहा। गालबन इतने छोटे बच्चों को देखने का इत्तेफाक इसे पहली बार हुआ था। अपनी सारी नवासियों के नाम मैंने ही रखे हैं। अब मेरी बड़ी नवासी हफ्सा चाह रही है कि इसका नाम भी मैं ही रखूं। उन्होंने एक लम्हे के लिए रुककर किचन की खिड़की से बाहर लॉन की क्यारियों में फूलों को देखा। फिर कुछ सोचा। वो कैसा रहेगा वर्दा? अब वो अपने मेहमान से पूछ रहे थे जो प्लेट में से दूसरा रोल उठा रहा था। वर्दा यानी फूल? बाहर के मौसम में आई है वो, है फूलों जैसी ही है वो। एक बार फिर तस्वीर पकड़कर वो अपनी नवासी को खोजने लगे। या फिर कोई और नाम? मैं बताऊं? अपना रोल खाते हुए फारिस ने कहा। डॉक्टर मुस्तफा इसके बेस्ट फ्रेंड थे। इनकी मुश्किल आसान करना इसका फर्ज था। हाँ, क्यों नहीं, वो खुश हुए। आप जन्नत रख दें। डॉक्टर मुस्तफा ने चौंक कर सर उठाया। जन्नत? मिस हादिया ने अपनी बेटी का नाम जन्नत रखा है, प्यारा नाम है ना, वो कह रहा था। डॉक्टर मुस्तफा इस पर निगाह जमाए बैठे रह गए। इनकी तवज्जो किसी एक फूल पर थी, मगर फारिस ने इन्हें लाइलमी में कितनी बड़ी तस्वीर दिखा दी थी। वर्दा एक फूल और जन्नत में तो जैसे हर तरह के फूल समा जाते हो। उन्होंने सोचा, वाकई बहुत प्यारा नाम है। बस आज से मेरी नवासी का नाम जन्नत है। वो फारिस के बालों में उंगलियां फेरते मुस्कुरा उठे थे। इसने फ्रूट राइफल खाया, डॉक्टर मुस्तफा के साथ सब चाय भी पी, लॉन के फूलों को पानी भी दिया
ऑस्ट्रेलियन तोतों को चूरी भी खिलाई, ड्राइंग बुक में रंग भी भरे और फिर बारिश की दुआ भी की। और ठीक 1 घंटे बाद सपहर के गुरूब होते ही सूरज पर काली घटा छा गई। हवाएं तेज हुई तो दूर से मट्टी और धूल उड़ती हुई नजर आई और देखते ही देखते हर तरफ धुंध छा गई। बारिश का पहला कतरा इसके गाल पर ही गिरा था। इसने खुशगवार हैरत से सर उठाकर आसमान को देखा, फिर हाथ फैलाए सीढ़ियां उतरकर लॉन में आ गया। बादलों की गड़गड़ाहट के साथ आसमान पर कहीं बिजली चमकी थी। वो रात की बारिश से जितना खौफ होता था, दिन की बारिश से इतना ही महसूस करती थी। डॉक्टर मुस्तफा भी इसके साथ ही रिमझिम बारिश एंजॉय करते रहे और जैसे ही बारिश ने जोर पकड़ा वो इसे साथ लिए अंदर आ गए। काफी अरसे बाद उन्होंने फारिस को बेइंतहा खुश देखा था, जो तस्वुर ही तस्वुर में नीली सफेद थीम से सजी कुर्सियों को फिजा में टूटता बिखरता देख रहा था। मैंने अल्लाह से दुआ की थी बारिश हो जाए, इसने इश्तियाक के आलम में डॉक्टर मुस्तफा को बताया था। मैंने अल्लाह से कहा बहुत जोर की आंधी आए। इसने हाथ भी फैलाए, उछल कर भी दिखाया। पेशानी पर बिखरे बाल आंखों पर गिरे। डॉक्टर मुस्तफा ने इसकी आंखों में अजीब सी खुशी देखी। वो मुस्कुराए ताकि हम्माद के भी सारे खिलौने टूट जाएं, इसकी पार्टी भी खराब हो जाए। डॉक्टर मुस्तफा की मुस्कुराहट यकलक थम गई। उन्हें सकता हुआ वो ताज्जुब से फारिस वजदान को देख कर रह गए। हम्माद शिराजी, बिजनेस टाइकून आजम शिराजी का पोता। अच्छे बच्चे किसी का बुरा नहीं चाहते, उन्होंने टोका। मैं अच्छा हूं ही नहीं, फारिस ने बड़े आराम से एतराफ किया। वो इसे देख कर रह गए। मैंने बुरा नहीं चाहा, मैंने बस ये कहा कि बारिश हो जाए और आंधी भी आए। अब केस ने जरा से खफकी के साथ इन्हें वजाहत दी। डॉक्टर मुस्तफा अपने मुस्कुराहट जब्त कर गए। तुम हम्माद को नापसंद करते हो? कुछ सोचकर उन्होंने पूछा। वो मुझे नापसंद करता है। तुम्हें ऐसा क्यों लगा? जब भी इसकी मम्मी मेरे पास आती है तो इसे बुरा लगता है, जब भी वो मेरे लिए कुछ लेती हैं तो वो माइंड करता है। डॉक्टर मुस्तफा इसके सामने पंजों के बल बैठ गए। वो बराह रास्त फारिस की आंखों में देख रहे थे। कुछ दिन पहले वो मेरे कमरे में आया था और इसने मेरी वो सारी कारें तोड़ दी जो बिल्कुल इसके जैसी थी। इसे अच्छा नहीं लगता ना कि इसके जैसी चीज किसी और के पास हो। सर झुकाया वो शर्ट के किनारों को छेड़ा था। मुझे भी अच्छा नहीं लगता कि मेरा सब कुछ किसी और के पास हो, मगर मैं तो कुछ नहीं कहता। डॉक्टर मुस्तफा जैसे अपनी जगह मुंजमद हुए थे। है तो हैरत की बात, हम्माद बाबू इस तरह किसी मुलाजिम के बेटे के साथ मुकाबला करता है। काम वाली मासी वहां से गुजर रही थी, सुनते ही बोल पड़ी। मैं मुलाजिम का बेटा नहीं हूँ। पूरी कुव्वत से वो इस औरत पर चीख पड़ा था। जहाँ काम वाली मासी सकते में आई तो वहाँ डॉक्टर मुस्तफा भी इसके रवैये से सदमे में चले गए। आंखों में गुस्सा, नमी, बेबसी लिए वो इस तूफानी मौसम में घर छोड़कर जाने लगा। ये तो डॉक्टर मुस्तफा इसे जबरदस्ती पकड़कर वापस लाए। काम वाली मासी से माजरत भी करवाई और इसे खाने के लिए भी रजामंद किया। और इसके बाद वो एक बार फिर इसके सामने बैठे थे। वो शिराजी खानदान के फैमिली डॉक्टर थे और आज से कबल उन्होंने कभी भी इनके खानदानी मामलात की जांच पड़ताल नहीं की थी और ना ही वो ऐसा करना पसंद करते थे। मगर आज न जाने क्यों वो फारिस वजदान के बारे में अचंभे का शिकार हुए थे। 1.5 साल पहले ये बच्चा अचानक सामने आया और वो इसे कई बार अटेंड कर चुके थे। कई बार वो इनके क्लिनिक में एडमिट हो चुका था। जमीला दाऊद इस बच्चे का बहुत ख्याल रखती थी और वो ये भी जानते थे। शिराजी मेंशन में एक बार फारिस की बाबत दरियाफ्त करने पर आजम शिराजी ने इसका तारुफ अपने मुलाजिम के यतीम बेटे के तौर पर करवाया था। मगर अब तुम किसके बेटे हो? वो अब पूछ रहे थे। किसी का भी नहीं, वो हुंजो नाराज था। ऐसा नहीं होता कि आप किसी के भी बेटे ना हो। ऐसा ही है कि मैं किसी का भी बेटा नहीं हूँ। डॉक्टर मुस्तफा इसे देख कर रह गए। फिर जैसे इन्हें मजाक सूझा, यानी तुम सीधा आसमान से गिरे थे, दरख्त पर उगाए थे। इसने भौं सुखेड़ कर इन्हें घूरा। वो मजाक के मूड में हरगिज नहीं था और तब किसी ख्याल के तहत डॉक्टर मुस्तफा की मुस्कुराहट सिमट गई। क्या तुम वाकई घर में सबको बताकर आए हो? मुझे नींद आ रही है, मैं सोना चाहता हूँ। वो सर झुकाया, अपने बैग की जिप बंद करने लगा और डॉक्टर मुस्तफा को जैसे इनके हर सवाल का जवाब मिल गया। इस मौसम में तुम घर से बाहर हो, बाखुदा इस वक्त इन सब पर क्या बीत रही होगी। मगर फारिस बता नहीं सका कि इस वक्त इन सब पर कुछ भी नहीं बीत रही होगी, क्योंकि वो सब तो इस वक्त घर के अंदर खुशियां मना रहे हैं। डॉक्टर मुस्तफा तेजी से उठकर फोन की तरफ लपके थे, मगर मौसम की खराबी की वजह से सिग्नल्स का मसला था, कॉल ना हो सकी। रिसीवर हाथ में लिए उन्होंने खफकी से फारिस को देखा। मैं आज घर नहीं जाना चाहता। इसकी आवाज आंसू से रंधी हुई थी। डॉक्टर मुस्तफा गहरा तनफ्फुस लेकर रह गए। ओए होए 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 होए, ये क्या हो गया? हमारी कहानी किस रुख पर आ चुकी है फ्रेंड्स? मतलब कि ये जो फारिस है, जन्नत का हस्बैंड। ओए होए, तकदीर तो कैसे कैसे रिश्ते मिलाती है ना यार।
مطلب یہ بچپن میں اس کے نانا کے پاس آتا تھا. ان دونوں کا آپس میں بچپن کا لنک ہے. اور یہ جو اس کی ماں ہے جمیلہ, جو کہ اب جنت کا بہت خیال رکھتی ہے, اور ان کی ساس ہے وہ اسے بہت زیادہ پیار بھی کرتی ہیں. یار کتنی اچھی کہانی ہو گئی ہے نا, بہت بڑا ٹویسٹ تھا. میں تو ایک دم ایسے پڑھ رہی تھی, میری آنکھیں کھلی, ہے یہ ڈاکٹر مصطفیٰ یعنی جنت کے نانا, اوئے ہوئے. اچھا تو یہ مطلب تقریباً 6.5-7 سال بڑا ہے فارس جنت سے, اور ان لوگوں کا ایسا کنیکشن ہے جو کہ ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملتا. یعنی کہ نانا نے پہلے ہی اپنی نواسی کے لیے سلیکٹ کر لیا تھا بندہ, جس کو بلیوں کے الرجی سے بھی بچایا انہوں نے, اور جس کے لیے انہوں نے مطلب بہت زیادہ ٹریٹمنٹ وغیرہ بھی کیا, اور اس کو پیار وغیرہ بھی دیا. اچھا اب یہ جاننا ہے کہ فارس کو پتہ ہے جنت کون ہے. مطلب وہ ڈاکٹر مصطفیٰ جو اس کو پیار کرتے تھے, اس کا خیال رکھتے تھے, اس کا احساس کرتے تھے, یہ ان کی ہی نواسی ہے. اگر تو اس کو وہ پتہ چل گیا پھر تو یہ اور زیادہ پیار سے رہے گا اس کے ساتھ, اس کا خیال رکھے گا پر سارا کچھ. لیکن اب مسئلہ یہ ہے نا کہ وہ نا گم ہو گئی ہے. اب اس کو ڈھونڈنا پڑے گا کہ یار یہ کہاں چلی گئی, جنت کہاں گئی ہو تم, مل جاؤ. اب سب اس کو ڈھونڈیں گے کہ یار یہ جنت کہاں چلی گئی. اچھا یہ تو سمجھ آتی ہے کہ اس کے ساتھ بہت گندا سا ہوا, اس کے شوہر نے بھی اس کے ساتھ برا کیا, اور اس کے سسرال نے بھی, خاندان نے بھی, ماں نے بھی, ننیال پھر بھی کچھ اچھا تھا کہ گزارا ہو گیا اس بیچاری کا. اب کہاں جائے گی یہ سوچنے والی بات ہے. اس بیس پہ بنے گی آگے کی اسٹوری, اور پھر کیا ہوگا وہ سب میں آپ لوگ کے ساتھ شیئر کروں گی نیکسٹ ایپیسوڈز میں. ایک ایپیسوڈ کا تو کام نہیں ہے, ایپیسوڈز آتی جائیں گی. لیکن یہ دیکھیں یہ رائٹر کتنی اچھی ہیں. پچھلی ایپیسوڈ میں ہم لوگوں نے جنت کے بیک گراؤنڈ کے بارے میں جانا کہ وہ کیا تھی, اس کی ماں کیا تھی, اس کی پیچھے کی اسٹوری کیا تھی. آج کی پوری ایپیسوڈ میں ہم لوگوں نے پوری ایپیسوڈ تھی تقریباً جانا فارس کے بارے میں. فارس بچپن میں کیا تھا, کیسے تھا, اور پھر اس کی یہ جو نیچر ہے اکڑی اکڑی سی, لڑنے والی, رونے مرنے پٹنے والی, وہ کیوں بنی ہے. دیکھو ہم لوگ دیکھتے ہیں سوسائٹی میں جو ولنس ہیں کہ یار یہ تو ولن ہے, ہم یہ کیوں نہیں دیکھتے کہ فلاں ولن بنا تو ولن بنا کیسے. مطلب اگر کوئی برا ہوتا ہے تو ہر برائی کے پیچھے کچھ ہوتا ہے نا, برائی کی وجہ. ہم لوگ جڑ نہیں دیکھتے, ہم کہتے یار یہ تو بس ہے ہی گندا, ہے ہی برا. ارے یار کیا پتا ان کو برا بنانے والے ہم ہوں, کیا پتا ان کے دکھوں میں اضافہ کرنے والے ہم ہوں, کیا پتا ان کے لیے پریشانیاں پیدا کرنے والے ہم ہوں. تو یہ چیزیں بہت زیادہ میٹر کرتی ہیں. اس کے علاوہ آپ کو میرا پڑھنے کا اسٹائل کیسا لگا آپ لوگ بتائیے گا. خوفناک, بھیانک, یا پھر گزارے لائق, یا پھر بہت اچھا, جو بھی لگا جیسا بھی لگا, آپ کا فیڈ بیک میرے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. کیونکہ جب تک آپ لوگ مجھے اپنی بات نہیں بتائیں گے کہ یار آپ ہی ہمیں اچھا لگا, یار آپ ہی ہمیں اچھا نہیں لگا, یا آپ اس کو اس طریقے سے بہتر کریں, یا آپ اس میں یہ چیز اچھی کریں, یا یہ چیز بہترین کریں, تو پھر مجھے کیسے سمجھ آئے گی. اور میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگ مجھے سمجھائیں, آپ لوگ مجھے گائیڈ کریں, آپ لوگ میرے ساتھ ساتھ رہیں اس پیاری سی جرنی میں. اور جب تک ہمارا چینل مونٹائز نہیں ہوتا, ایٹ لیسٹ ہم لوگ ساتھ مل کر اتنا تو کر سکتے ہیں نا. یار پتہ ہے میں اتنی دعا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ بس میں ایسے سوؤں اور میں اٹھوں اور میرا چینل مونٹائز ہو جائے. مطلب یہ چیزیں بہت صبر طلب ہیں, اور بہت زیادہ اس میں نا مجھے ویٹ کرنا پڑ رہا ہے. حالانکہ اب تو میں کوشش کرتی ہوں کہ میں ایک دن میں 5-6 ایپیسوڈز بھی اپلوڈ کروں, تاکہ آپ لوگ کو جلدی جلدی سننے کو ملے, اور آپ لوگ کو ویٹ نہ کرنا پڑے, اور آپ لوگ جلدی جلدی سبسکرائب بھی کریں. مگر یہی ہے نا کہ اللہ بہتر جانتا ہے کہ اس نے کب کیا کس کو کیسے دینا ہے. ہم لوگ کون ہی ہوتے ہیں یہ ڈیسائیڈ کرنے والے کہ نہیں یار یہ وقت بہتر تھا اور یہ وقت بہتر نہیں. اسی کے ساتھ ساتھ اب ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک اپنا گرد و نواح اہل و عیال کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. لو یو آل, اللہ حافظ.